अहम खबर शामिल करते हैं। पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस। इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया। इलेक्शन कमीशन की जानिब से दिए गए 40 सवालात बारे केस की समाअत मुकम्मल हो गई है। तो पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस के हवाले से अपडेट करते चले कि इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला है उसको महफूज कर लिया है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से दिए गए मजीद 40 सवालात बारे केस की समाअत मुकम्मल हो गई है। तो नाज़रीन, खबरें चलेंगी लगातार मगर तेज तेज, हर इशू पर नजर मगर दूसरे जाविये से। मैं हूं मरियम खान और आप देख रहे हैं पाकिस्तान नामा। यहाँ पर बात होगी पाकिस्तान के अवाम की। हम पहुंचाएंगे आपकी आवाज इक्तदार के ऐवानों तक। समाज के मसाइल पर बात होगी, अदालतों की खबर आपको देंगे, जुर्म कहानी सुनाएंगे, शहर शहर गाँव गाँव का अहवाल भी आपको बताएंगे। खेल के मैदान में क्या कुछ हो रहा है और मौसम का हाल बताने वाले क्या कहते हैं, नाज़रीन ये भी आपको बताएंगे। पीटीआई रहनुमाओं के इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू जारी है कि आप इसका जल्द से जल्द फैसला कर दें। जो भी फैसला है आप कर दीजिए ताकि हम नेक्स्ट स्टेज पे जा सकें और अपना सिंबल ले सकें, जो हमारा हक है, पीटीआई का हक है। उन्होंने जवाब में ये बताया मुझे कि उनको एहसास है कि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो चुका है, उनको एहसास है कि फैसला जल्द होना है, लेकिन जजमेंट आज रिज़र्व कर ली गई है। अब देखेंगे कब उसको अनाउंसमेंट आती है। शुक्रिया। देखो, ये इलेक्शन कमीशन ने, अली साहब सही फरमा रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ने 175 पॉलिटिकल पार्टीज़ में से हमारे इलेक्शन को बड़ी बारीक बीनी से देखा है। यहाँ तक देखा है कि अगर टाइपो एरर भी आया है 3 बजे और 5 बजे का, तो उसका भी एक क्वेश्चन फ्रेम करके हमसे उसका एक्सप्लेनेशन मांगा गया है। लेकिन आज आप सब लोगों के सामने हमने इलेक्शन कमीशन के हर सवाल का जवाब दिया है, हर आईनी और कानूनी सवाल का जवाब दिया है। हमने उनको फैक्चुअली भी असिस्ट कर लिया। कमीशन को हमने बताया कि सब प्रोसेस हमने बारीक बीनी से ख़ुद भी किया है, कानून और आईन के मुताबिक हमने प्रोसेस कंप्लीट किया है। इलेक्शन कमीशन से आखिर में हमने ये इस्तदा की है कि आखिरी डेट फाइलिंग ऑफ नॉमिनेशन फॉर्म 22 है। आप बराह मेहरबानी इस केस का फैसला सर्टिफिकेट को वेबसाइट पे चढ़ाना ये 22 तारीख से पहले कर ले, ताकि हमारे वोटर सपोर्टर और जो हमारे कैंडिडेट्स हैं उनकी एंजाइटी ख़त्म हो जाए। और इस प्रैक्टिस को, जिस तरह कमीशन ने हमें कहा कि रूल्स के बारे में बताओ, ताकि इलेक्शन आपके इंट्रा पार्टीज़ इलेक्शन की लेजिटिमेसी का सवाल है। मैं इलेक्शन कमीशन से कहता हूँ कि आप सर्टिफिकेट वेबसाइट पे चढ़ाए, ये भी जनरल इलेक्शन की लेजिटिमेसी का सवाल है। अगर 70% आवाम से ताल्लुक़ रखने वाली पार्टी का इलेक्शन सिंबल डिस्प्यूटेड है और अभी तक क्लियर नहीं है, तो लेजिटिमेसी भी आप इलेक्शन की वो भी बड़ी क्वेश्चनएबल होगी। मेहरबानी करके इस मैटर को 22 से पहले कंक्लूड कर ले। ये बताइएगा सर, आपको लगता है कि आपको बल्ले का इंतखाबी निशान मिल जाएगा और आपने क्या हिकमत अमली अपना रखी है? क्योंकि पीटीआई का इतना ज़्यादा वोटर है, अगर इंतखाबी निशान नहीं होगा बैलेट पेपर पर तो वोटर मुतासिर हो जाएंगे। तो अब आपने क्या हिकमत अमली अपना रखी है, क्योंकि टोन तो आपको इलेक्शन कमीशन की समझ आ रही है? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमें अभी भी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला क्या कानून और आईन के मुताबिक फैसला होगा, तो हमें अभी भी उम्मीद है। और हमें उम्मीद का हमेशा से और एतमाद का हमेशा से इजहार किया है कि कमीशन इंशाअल्लाह ताला हमें डिसअपॉइंट नहीं करेगा इस मरतबा, और ये हमारा राइट है और इलेक्शन हमने सही किए, तो हमें निशान सिंबल मिलेगा। ये आवाम का बुनियादी हक़ है कि अगर वो इस पार्टी को चूज़ करते हैं तो इसकी आइडेंटिटी बहाल रहे। लेकिन अगर ये नहीं मिलता तो जो सेकंड है वो एक मरतबा अली ज़फ़र साहब ने आपको कहा था कि हमने बी प्लान रखा हुआ, फिर आपसे शेयर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। लेकिन अल्लाह ना करे क्या साहब। मैं इसमें ऐड कर दूं कि हमेशा अल्लाह ताला भी ये फरमाते हैं कि अपना पॉजिटिव रखें अपने आप को। हम पॉजिटिव हैं, हमें यकीन है कि जिस तरह की हमने बहस की है आज, इंशाल्लाह इलेक्शन सिंबल पीटीआई को मिल जाएगा। और लेकिन जिस तरह बैरिस्टर साहब बता रहे हैं, प्लान बी और प्लान सी भी तैयार है, क्योंकि हिकमत अमली यही होनी चाहिए कि आप हर मुश्किल वक्त में अपना प्लान्स जो हैं, अपनी स्ट्रेटजीज जो हैं, उनको मुस्तहकम रखें। जी सर। चेयरमैन पीटीआई साहब ये बताएंगे, बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने जिस तरह के दलाइल दिए, उन्होंने सवाल उठाए कि इलेक्शन कमीशन का वो काम नहीं है जो सवाल उठाए।
اس کا مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پارٹی بنا ہوا ہے. آپ اس کے اوپر الیکشن کمیشن کے رول کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں وہ ہمیشہ سے ہم کہتے ہیں ججز کو ہم اس طرح کہتے ہیں جس طرح کی باریک بینی میں یہ لوگ چلے گئے اور آفس جس طرح باریک بینی میں چلا گیا بٹ کمیشن نے اس کو اچھی طرح سے نوٹ کیا ہوا ہے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ کمیشن اس کو اچھی طریقے سے ایڈریس کرے گا. ایک ہی روز سپریم کورٹ بار اور پاکستان بار ایسوسیشن نے الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمشنر پر عدم اعتماد کا اظہار کیا اور مستعفی ہونے کا مطالبہ بھی کیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں ایک ٹائم پہ دونوں کی طرف سے یہ مطالبہ آیا ہے اور یہ کس طرح متاثر کر سکتا ہے؟ دیکھیں میں سپریم کورٹ سے یہ اپیل کروں گا جو ہم نے کہا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ نے جب ابھی یہ آرڈر کیا ہوا کہ 8 تاریخ کو ہو اور بہت اچھا ہوا. ہم تو تھرو آؤٹ سپریم کورٹ میں تھے. ہم نے 3 پٹیشنیں سپریم کورٹ میں فائل کر دی تھی, 7 پٹیشنیں ہم نے ہائی کورٹ میں فائل کر دی تھی. بار بار الیکشن کمیشن کے پاس بھی آئے تھے اس مسئلے کے لیے کہ آپ آر اوز اور ڈی آر اوز کو اگر لگانے تو عدلیہ سے آپ لے لیں اور فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانے کے لیے. اب چونکہ سپریم کورٹ اس کو اوورسی کر رہا ہے وہ میٹر کو رکھا ہوا ہے تو ہم سپریم کورٹ پہ اعتماد کریں گے جس سے انہوں نے کام کروانا ہے, جس سے فیسلٹیز پرووائڈ کرنی, جس کیئر ٹیکر سیٹ اپ اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے خلاف کے انڈر جو بھی الیکشن ہوں گے تو وہ تو لوگ ڈسپیوٹ کریں گے. یہ تو کیئر سیٹ فری اینڈ جو ہے فیئر ہے نہیں, امپارشل سیٹ اپ تو یہ ہے نہیں. لیکن سپریم کورٹ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے اقدامات کرے گی کہ الیکشن فری اینڈ فیئر کروائے گی. آپ نے الیکشن کمیشن کا رویہ دیکھا, پی ٹی آئی منسٹر صاحب اور پی ٹی آئی چیئرمین جو ہے وہ تو پازیٹیو ہے, تو الیکشن کمیشن اے پازیٹیو ہے یا بی نیگیٹو ہے؟ اے پازیٹیو ہی سمجھیں آپ. انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. پی ٹی آئی کے 18 لوگوں کے نادرا نے اور کوئی کوشچن؟ وہ نادرا نے ایکسپلینیشن کی ہے کہ انہوں نے بلاک نہیں کی ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھو بلاک کرنے سے الیکشن پہ پھر بھی اثر نہیں پڑتا. لیکن یہی ہماری استدعا تھی کہ اگر آپ جوڈیشل افسر کو آر اوز اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر بنواتے وہ اس میٹر کو دیکھتے کہ اگر آپ کسی طریقے سے خبر چلا بھی دو کہ میں نے اس کے سی این آئی سی کو بلاک بھی کیا ہوا پھر بھی وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہوتا, وہ انٹائٹل ہے اور نامینیشن پیپر فائل کر سکتے ہیں. اور ان کے ادروائز بھی سی این آئی سی بلاک نہیں ہونے چاہیے. لیکن نادرا نے کل اس کی وضاحت کی ہے. نہیں, ٹکٹوں کے معاملے پہ دیکھو ایونچولی تو ہم بار بار کہہ چکے ہیں ٹکٹ خان صاحب کے جو انسٹرکشن ہے اس کے مطابق ہوں گے, لیکن وہ پارٹی کا ایک پراپر لین ہے, وہ ہمارا ہوم ورک ہو چکا ہے اس کے بارے میں. چلیں صاحب, کافی مشکل سوالات کے جوابات آپ نے اندر دیے. میرا بھی ایک سادہ سا سوال ہے, پہلے مرغی آئی ہے یا پہلے انڈا؟ بہت سارے سوالات اسی جس طرح آپ نے سوال پوچھا اسی مد میں بہت سارے سوالات تھے, اس کا جواب شاید الیکشن کمیشن کے افسر ہی دیں گے. تھینک یو جی, بہت شکریہ. یہ میرا ہے. اسلام آباد میں پی ٹی آئی رہنماؤں کی میڈیا سے گفتگو جاری تھی. انہوں نے کہا کہ کچھ سوالات ایسے تھے جن کا کیس سے تعلق نہیں تھا. بیرسٹر علی ظفر کی جانب سے ایسا کہنا تھا اور یہ بھی کہا گیا کہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اور فیصلے کو کچھ دیر بعد سنا دیا جائے گا. جو بھی ہمیں سوالات دیے گئے ہم نے ان کا بھرپور آئین کے مطابق جواب دیا ہے. اور یہاں پر اب ہم بات کریں گے اپنی بڑی خبروں کے حوالے سے, اور بڑی خبروں میں آج ہم کیا ڈسکس کرنے جا رہے ہیں. ڈسکس یہ ہوگا کہ قائد نون لیگ نے ایک بار پھر سے اپنی حکومت کے خاتمے کا شکوہ کر دیا ہے. اور اگر بات کی جائے پاکستان سٹاک مارکیٹ کی تو پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی کا رجحان رہا. 100 انڈیکس 62,755 پر آ چکا ہے اور کراچی اور پولیس کا انوکھا جال ساز پکڑ لیا گیا ہے. درجنوں کیسز کا ملزم چھلاوا بن چکا ہے. بات کریں 4 ووٹوں کی برتری سے سلیکٹڈ کو وزیر اعظم بنایا گیا. 2018 میں ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی سیاسی انجینئرنگ ہوئی ہے. مجھے ہٹایا نہ جاتا تو پاکستان آج ایشین ٹائگر ہوتا. نیا پاکستان بنانے کا وعدہ جھوٹا خواب تھا. نواز شریف کا لاہور میں پارلیمانی بورڈ سے خطاب, کہا کہ ججز نے آئین توڑنے والوں کو پھولوں کے ہار پہنائے. ہم نے آئی ایم ایف کو خدا حافظ کہا, یہ پھر واپس لے آئے. عوام نے موقع دیا تو ملک کو دوبارہ مشکل سے نکالیں گے. انہوں نے یہ کہا کہ 4 ووٹوں کی برتری سے اس کو وزیر اعظم لگا دیا گیا. سے وزیر اعظم بنا تھا وہ بے تحاشا انجینئرنگ کی گئی, بندوں کو پارٹیاں تبدیل کروائی گئی, ہماری پارٹی سے بندے لے کے ان کی پارٹی میں ڈال دیے گئے. لیکن پھر بھی جب نہیں جیتے تو آر ٹی ایس بند کر کے الیکشن کو ان کو روک کر جتوانا پڑا. جو کہتے نہیں تھکتے تھے کہ پاکستان کے سبز جھنڈے کی ہم عزت کروائیں گے, سبز پاسپورٹ کی عزت کروائیں گے, ایک نیا پاکستان بنائیں گے, تبدیلی آئے گی, وہ سب کچھ ایک جھوٹا خواب تھا. وہ سبز باغ اٹھتا ہے تو ججز آگے بڑھ کے ہار بناتے ہیں
आइन तोड़ने वाले को, उसको अपना लेजिटिमेसी भी देते हैं, उसको कहते हैं 3 साल तुम आइन के साथ जो मर्जी सलूक करो, 3 साल की इजाजत। हमने खुद ये फैसले होते देखे हैं। IMF से हमने कहा खुदा हाफिज, हमने खुद कहा कि बस आपकी जरूरत नहीं अब हमें, और उन्होंने कहा जी कि अगर पाकिस्तान इसी तरह तरक्की करता रहा तो अगले चंद सालों में ये दुनिया की तरक्की याफ्ता तरीन ममालिक में शामिल हो जाएगा। ये हर लिहाज से, हर फ्रंट पे बड़ी तेजी के साथ काम हो रहा था। मेरा ख्याल है कि सब जानते हैं कि अगर वो मोमेंटम जारी रहता, हम अल्लाह के फजलो करम से यकीनन एक एशियन टाइगर बन चुके होते। अहम खबर शामिल करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने अहद चीमा को ओहदे से हटाने का हुक्म जारी कर दिया है। अहद चीमा को फिलफौर मुशीर के ओहदे से अलग कर दिया जाए। इलेक्शन कमीशन का ये हुक्म आ चुका है। इलेक्शन कमीशन ने सेक्रेटरी काबीना डिवीजन को अहद चीमा को हटाने का हुक्म दे दिया है। आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से बड़ा अहम और ये हुक्म सामने आया है, जिसमें अहद चीमा को ओहदे से हटाने का कहा गया है और अहद चीमा को फिलफौर मुशीर के ओहदे से अलग कर दिया जाएगा। जावेद नूर हमारे साथ हैं, नियो के नुमाइंदे। जावेद नूर, बताइए कि अहद चीमा को फौरी तौर पर ओहदे से अलग करने का हुक्म दिया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, क्या अपडेट्स हैं? जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने एक अहम केस की समाअत की और जो इस पे फैसला महफूज किया था, फैसला सुनाया और अहद चीमा को जो है वो फौरी तौर पे अपने ओहदे से हटाने का हुक्म दिया है। इस हवाले से निगरान वफाकी काबीना के 2 अरकान पे बुनियादी तौर पे केस था, फवाद हसन फवाद और अहद चीमा जो मुशीर के ओहदे पर फाइज थे। इस केस की समाअत हुई और इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से 5 रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की और दोनों जानिब से इस हवाले से दलाइल दिए गए और विफाकी वजीर और मुशीर के खिलाफ दरखास्त पर एडवोकेट अजीजुल्लाह काका खेल की जानिब से भी दलाइल दिए गए और दलाइल में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि दोनों जो शख्सियात हैं यानी फवाद हसन फवाद और अहद चीमा, उन पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लगाया गया था दरखास्त गुजार की जानिब से और उनका ये कहना था कि अहद चीमा और फवाद हसन फवाद जो है माजी की हुकूमत का हिस्सा रहे हैं और दोनों की निगरानी में मौजूदा हुकूमत जो है वो साबिक हुकूमत का हिस्सा भी है, अब मौजूदा निगरान हुकूमत का भी हिस्सा बने। उनकी मौजूदगी में शफाफ इंतखाबात का इनेकाद जो है मुमकिन नहीं है और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए दोनों शख्सियात को हटाया जाए। इस हवाले से अहद चीमा जो है, जो मुशीर हैं, उन्हें इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर ओहदे से हटाने का कहा है और फवाद हसन फवाद जो है उनसे मुतालिक केस की समाअत जो है वो 31 दिसंबर तक मुलतवी की है और जो अहद चीमा है जो इस वक्त मुशीर के ओहदे पर फाइज हैं, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि उन्हें फौरी तौर पर हटाया जाए। अहद चीमा गुज़िश्ता काबीना का भी हिस्सा थे और मौजूदा निगरान जो काबीना है उसका भी हिस्सा है, बतौर मुशीर जो है वो काम कर रहे हैं और अहद चीमा जो है इंतखाबात पर असरअंदाज हो सकते हैं। इलेक्शन कमीशन ने ये मौक़िफ़ जो है दरखास्त गुजार का इसे तस्लीम कर लिया और उन्हें जो है कहा गया है कि फौरी तौर पर ओहदे से जो है वो हटा दिया जाए और ये अहम केस की समाअत जो है जारी रही। आज कुछ देर पहले ही इस हवाले से फैसला सुनाया गया है और जो दरखास्त गुजार हैं उन्होंने इस हवाले से जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था, दरखास्त गुजार का ये कहना था कि दोनों जो शख्सियात हैं इन्हें हटाया जाए। दरखास्त गुजार जो हैं एडवोकेट अजीजुद्दीन काका खेल की जानिब से दरखास्त दायर की गई थी और कहा गया था कि अहद चीमा को हटाने का फिलफौर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। बहुत शुक्रिया जावेद नूर अपडेट करने के लिए। बात करें पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की, तो पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद तरीन मंदी, 100 इंडेक्स 2445 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी और 100 इंडेक्स 62,755 पॉइंट्स पर आ गया। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स 2730 तक नीचे गया और 353 कंपनीज के शेयर्स भी गिर गए। इसके अलावा इंडेक्स 65 के बाद 64 और 63,000 की नफसियाती हद भी बरकरार ना रख सका। 100 इंडेक्स गुज़श्ता रोज 65,205 पर बंद हुआ था। बात कर लेते हैं माहिर मईशत जफर मोतीवाला हमारे साथ ही मौजूद है। जफर मोतीवाला साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। जफर साहब, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तो नए रिकॉर्ड बना रही थी, किन कंपनी से अपना सरमाया निकाल लिए अब और आखिर ये बुलिश से बेरिश मार्केट की क्या वजूहात सामने आई हैं? जी जफर मोतीवाला साहब। ठीक है, यहाँ पर नाज़रीन को हम बताते चलें कि जो स्टॉक मार्केट है वो थोड़ी सी गिर चुकी है, पॉइंट्स में कमी आ चुकी है और पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जो मंदी है वो भी देखने में आई है। 100 इंडेक्स 2445 से ज्यादा पॉइंट्स की कमी देखी गई है। 100 इंडेक्स 62,755 पॉइंट्स पर आ चुका है। ट्रेडिंग की बात की जाए तो ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स 2730 तक नीचे गया और 353 कंपनीज के शेयर्स गिर चुके हैं। इंडेक्स 65 के बाद
64 और फिर 63,000 की जो नफसियाती हद थी वो भी बरकरार ना रख सका, और 100 इंडेक्स गुज़श्ता रोज की बात करें तो वो 65,205 पर बंद हुआ था। और लेकिन अभी ये जो है आपको बताएं कि उसमें काफी मंदी देखने में आ रही है स्टॉक मार्केट में। तो जफर मोतीवाला से बात कर लेते हैं, माहिर मईशत है। जफर मोतीवाला साहब, बताइएगा कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तो अपने नए रिकॉर्ड बना रही थी, और किन कंपनी से अपना सरमाया निकाल लिया है? आखिर इस बुलिश से बेरिश मार्केट की क्या वजूहात हो सकती हैं? आपको पहले मेरी आवाज आ रही है? जी, आपकी आवाज आ रही है, कहिएगा। ठीक है। अब ये है कि मार्केट, आपने बिल्कुल सही कहा कि रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बना रही थी, लेकिन अब वो वक्त आता है जब मार्केटें थोड़ा सा रेस्ट करती हैं और मार्केट जो है प्रॉफिट टेकिंग करती हैं, और इन्वेस्टर जो है वो दूर हटता है। उनकी कई वजूहात है। सबसे पहली ये है कि क्लोजिंग होती है एंड दिसंबर की, तो हमारा फ्यूचर का रोल ओवर होता है इस साल का। दूसरा है इंटरेस्ट रेट बड़े हाई चार्ज हो रहे हैं अपना फ्यूचर में, वो एक प्रेशर आता है। तीसरा जो फॉरेन फंड्स हैं वो जो आउटसाइड पाकिस्तान से आते हैं वो अपने फंड मैनेजर छुट्टियों पर जाते हैं तो उनकी बाइंग कम होती है। और सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि आपके प्रोग्राम में जो इलेक्शन के वजूहात और परेशानियां शुरू हो रही हैं वो हमको जनवरी में नजर आएंगी, तो मार्केट में इन्वेस्टर अपनी पोजीशंस कम करता है। इसमें पैनिक की कोई बात नहीं है, लेकिन ये है कि मार्केट अगर 50,000 के लेवल से 67,000 तक पहुंची थी तो अब उसका करेक्शन लेना जरूरी बनता भी है और था भी। और अब ये है कि मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में प्रेडिक्ट किया हुआ था कि मार्केट कहीं 65,000 के लेवल को क्रॉस करके दिसंबर क्लोजिंग करेगी, और वो दिसंबर क्लोजिंग से पहले ही मार्केट 65,000 हो गई, तो करेक्शन तो ड्यू था और वो अभी भी आगे भी थोड़े दिन के लिए मसाइल रहेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जफर मोतीवाला माहिर मईशत हमारे साथ मौजूद थे और हमें रीजंस बता रहे थे कि मार्केट की क्या रीजन है जिसकी वजह से कमी देखी गई है। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। यहाँ पर एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं। जुर्म दास्तान में आपको बताएं कि 11 थानों की पुलिस पीछे, मगर फ्रॉडिये डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। कराची और लाहौर पुलिस का अनोखे जालसाज से पाला पड़ गया। मुलजिम जालसाजी से दर्जनों शहरियों को लूट चुका है। फायरिंग, इक़दाम कत्ल, धमकी, जाली चेक के दर्जनों केसेस का मुलजिम छलावा बन गया। मुलजिम कभी खुद को हसास इदारे का अफसर, कभी बड़ा ताजिर जाहिर करता है, तो कभी गिरफ्तारी तो कभी रिहाई। मुलजिम तफ्तीशी अफसरों के लिए भी दर्द सर बन चुका है। लाहौर के इलाके बागवानपुरा में भी मुलजिम अजहर इश्तिहारी है। ये सूरत हाल है जिसकी गुज़श्ता रोज भी खबर दी गई थी। जाली अफसर बनकर अजहर की जानिब से कारनामा सर अंजाम दिया गया था हसास इदारे का, और कराची और लाहौर के थानों की जो पुलिस है वो पीछे पड़ चुकी है। 11 थानों की पुलिस पीछे पड़ी है इस इश्तिहारी अजहर नामी डॉन के पीछे, लेकिन ये दर्द सर बन चुका है और इसका इलाका बागवानपुरा है। लाहौर के इलाके बागवानपुरे में भी जो मुलजिम अजहर है वो इश्तिहारी है, वहां पर भी इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। तो 11 थाने हैं जिनकी पुलिस इसके पीछे है, मगर फ्रॉडिये डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो चुका है। कराची और लाहौर पुलिस का अनोखे जालसाज से पाला पड़ चुका है। मुलजिम जालसाजी से दर्जनों शहरियों को लूट चुका है। इस हवाले से बात कर लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है कराची से हमारे नुमाइंदे हैं नसीम आदिल, इसके अलावा लाहौर से हमारे साथ मौजूद है बिलाल मिर्जा, और इसके अलावा हम बात करेंगे ब्यूरो चीफ कराची AH खानजादा भी हमारे साथ ही मौजूद है। सबसे पहले बात करते हैं नसीम आदिल से। नसीम आदिल, जालसाज के रिकॉर्ड के हवाले से तफसीलात क्या है वो बताइएगा। जालसाज से जो कराची के मुख्तलिफ थानों में इसके मुकदमा दर्ज है। इसका नाम अजहर इकबाल है। इसने 2 ID कार्ड बना रखे हैं, जिसमें एक का नाम अजहर इकबाल और दूसरे में अजहर रजा नाम है, साथ अजहर रजा। ये कराची के मुख्तलिफ थानों में इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हैं, जिसमें 780 के भी मुकदमात हैं और जालसाजी, चीटिंग, अगवा, धमकी देना और पुलिस पर हमले के इस पर मुकदमा दर्ज है। लेकिन ये अब तक पुलिस के हाथ नहीं आए। हाँ, अलबत्ता साल 2020 में इसको जिला साउथ पुलिस ने गिरफ्तार किया था 3 मुकदमात में,
जिसमें इसने पुलिस ने हमला भी किया था और इसके पास से शराब और बड़ी रकम बरामद हुई थी। उसके बाद से ये मफरूर साहब फिर ये लाहौर में गिरफ्तार हुआ। अब ये कराची में 9 इस पे मुकदमा है, जिसमें थाना फिरोजाबाद, गुस्तान जौहर, क्लिफ्टन, गडाफ सिटी, कस्टम महमूदाबाद और डिफेंस थाने में इस पे मुकदमा दर्ज है। लेकिन ये पुलिस के हाथ नहीं आता है। ये मुख्तलिफ नामों से लोगों को फ़ोन करता है, उनको ब्लैकमेल करता है और घरों पे फायरिंग भी करता है और ये पुलिस के लिए अपना छलावा बना हुआ है। तो पुलिस ने अब तक इसको अब तक गिरफ्तार नहीं कर सकी है और पुलिस ने कई मतलब इस पे अपने छापे मारे, लेकिन ये अब तक मफरूर है। इस पे साल 2021 और साल 2022 में 9 मुकदमा कराची में दर्ज हैं। 1 मुकदमा लाहौर में है और 3 मुकदमा थाना दरशम में थे, जिसमें इसको पुलिस ने गिरफ्तार भी किया था। नसीम आदिल, इतने बड़े जराइम है, इतना बड़ा ये मुलजिम है, हमारे पास पुलिस की भी अच्छी खासी हमारे पास मौजूद है तादाद और इंटेलिजेंट पुलिस है हमारी, लेकिन आखिरकार पुलिस क्या कर रही है? छापे मारे गए हैं, लेकिन इस मुलजिम को क्यों गिरफ्तार नहीं किया जा रहा? जी नसीम आदिल। ठीक है, नसीम से भी बात करते, लाहौर का रुख कर लेते, वहां से हम बात कर लेते। बिलाल मिर्जा हमारे साथ है। बिलाल मिर्जा, ये तो छलावा बन चुका है, लाहौर पुलिस को भी मतलूब है, क्या मुकदमा है लाहौर पुलिस की जानिब से इस पर? जी बिल्कुल, जराइम की पेशिया का जो जराइम पेशा नासर में जो है बेताज बादशाह कहना इसको बेजान ना होगा। इसने ना सिर्फ 11 थानों की पुलिस इसके पीछे बल्कि 2 सूबों की पुलिस इसको जो है गिरफ्तार नहीं कर सकी। ये इतना बासर जो मुलज़म अजहर है, जिसने लोगों से करोड़ों रुपए जो अब तक हत्या चुका है, लेकिन 14 से ज़्यादा इस पर संगीन मुकदमात भी दर्ज किए गए। ये लोगों को कभी बासर अफसरान का बताता है और कभी ताजर जो है बड़ा ताजर होने का दावा करता है, तो लोगों के साथ लाखों रुपए मालियत के जो है मुकदमे इस पर दर्ज हो चुके हैं। अगर बात करें बानपुरा की, तो लाहौर में 2022 के अंदर भी इस पे 10 लाख से ज़ायद मालियत का फ्रॉड का मुकदमा दर्ज किया गया। अहमद रजा नामी शख्स जो है सलामतपुरे में कबाड़ की दुकान बना रखी है, जिसने उससे इसने 10 लाख रुपए मालियत का माल जो बटोरा और उसको चेक दिया और ये कहा कि चेक जो है कैश हो जाएगा, लेकिन चेक जो है ताहाल कैश नहीं हो चुका। पुलिस जो है, लाहौर की पुलिस भी जो इसको मतलूब है, लेकिन कराची की पुलिस को भी मतलूब है, लेकिन मुलज़म जो है ताहाल दोनों सूबों की पुलिस में अब तक इसको गिरफ्तार नहीं कर चुकी। अगर बताता चलूँ तो ये 2002 में कराची के कश्मीर हाईवे पे रोड पर जो है उसे रेंजर की जानिब से गिरफ्तार किया गया था और इसने अपने तमाम जो मुकदमात थे उसमें बिल्कुल ये जो मुकदमात थे लाहौर की जानिब से भी इस पर दर्ज किए गए हैं। नसीम आदिल भी साथ है। नसीम आदिल, ये बताइएगा कि मुलजिम के बारे में मालूम हुआ है कि इसने 2 शनाख्ती कार्ड बना रखे थे। नादरा हुकाम की कारकर्दगी पर भी क्या सवालिया निशान फिर तो उठता है कि 2 शनाख्ती कार्ड लेकर फिर है एक मुलजिम? देखें, ये बड़े अचंभे की बात है कि 2 ID कार्ड बने हुए हैं, दोनों ओरिजिनल हैं, अजहर इकबाल के नाम से और साहबजादा अजहर रजा। ये दोनों उसके असल कार्ड बने हुए हैं। ये नादरा के ऊपर सवालिया निशान है कि ये असल कार्ड कैसे बने हुए हैं। हमने पूरी इंक्वायरी की है, तो ये असल कार्ड हैं और जिनको ये इस्तेमाल करता है। इसके अलावा इसने अपने कई नाम रखे हुए हैं जो जाली नाम हैं, जो ये खुद को कभी एक सियासी जमात का MP जाहिर करता है, कभी हज़ारे का अलकार जाहिर करता है और ये पुलिस के लिए मतलब ये समझ लें कि ये अपना छलावा बना हुआ है। ये अब तक पुलिस के हाथ नहीं आया है। इस पर संगीन मुकदमा 420 की सेक्शन है, 406 324 इक़दाम कत्ल, 397 चीटिंग, 511 और इस पे कितने सेक्शन हैं, लेकिन इस पे 780 भी लगा हुआ है। लेकिन उसके बावजूद भी ये पुलिस के हाथ नहीं आ रहा है। कराची के कई अफराद हैं, दर्जनों अफराद हैं जिससे इसने लाखों रुपए बटोरे हैं और ये जब लोग इसके पास जाते हैं तो ये उनको धमकियां देता है, उन पर इसने फायरिंग भी की है। जब लास्ट टाइम ये थाना दरशा में गिरफ्तार हुआ था साल 2020 में 3 मुकदमात में, तो पुलिस ने इसके घर पर छापा मारा था, तो इसने पुलिस पे फायरिंग की थी, हमला किया था। तो इसके खिलाफ 780 के तहत मुकदमा हुआ था, लेकिन उसके बाद ये जेल से बासानी बरी हो गया और ये माजी में कई बार गिरफ्तार हुआ है, लेकिन पुलिस इसको पता नहीं क्यों नहीं पकड़ पाती। ये बात समझ से बाहर है। ये जिला जुनूबी, जिला शर्की, जिला मरीज की जो पुलिस है उनको इंतहाई मतलूब मुलजिम है, क्योंकि कितने ऐसे जिले हैं जहां पर ये मतलूब है और कितने ऐसे थाने हैं, 11 थाने हैं जहां पर मुकदमा दर्ज किए गए। एज खानजादा भी हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ कराची हैं। बताइएगा कि जराइम की शरह नीचे आने का नाम नहीं ले रही कराची पुलिस, आखिर क्यों ऐसे जराइम पेशा अफराद को गिरफ्तार नहीं कर पा रही? क्या कबाहत है, रुकावटें क्या हैं उसको गिरफ्तार करने में? एज खानजादा बताइएगा। देखें जी, कराची जो है एक बहुत बड़ा शहर है, यहाँ 100 से ज़ायद थाने हैं और यहाँ जो जराइम की शरह है, रोज होने वाले जराइम की शरह, अगर फी थाना 1 मुकदमा लगाया जाए तो 100 से ज़ायद मुकदमा दर्ज होते हैं। ये जिस मुलजिम के बारे में हम बात कर रहे हैं, ये मुलजिम जो है वो नौसरबाज है, चीटर है, जालसाज है।
یہ ملزم جو ہے وہ لوگوں کو یعنی لوگوں کے مال کا نقصان کرتا ہے، لوگوں کی جان کا نقصان نہیں کرتا، کوشش کرتا ہے۔ کئی دفعہ اس نے لوگوں کو دھمکیاں دی ہیں، کئی دفعہ اس نے لوگوں کے خلاف یعنی اقدام قتل کا مقدمہ تو پتھر مارنے سے بھی ہو جاتا ہے۔ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا گرفتار نہ ہونا کوئی اچنبے کی بات، ہاں تشویش کی بات ہے، اچنبا نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے خلاف درجنوں مقدمات درج ہیں اور وہ گرفتار نہیں ہوئے ہیں۔ البتہ یہ بات درست ہے کہ اس شخص نے کئی ناموں سے لوگوں کو دھمکیاں دی ہیں، لوگوں کے خلاف جو ہے وہ فون کیے ہیں، دھمکی آمیز فون کیے ہیں، انہیں بلیک میل کیا ہے، ان سے لاکھوں روپے چیٹ کیے ہیں۔ کسی کو چیک دے دیا ہے تو وہ کیش نہیں ہوا ہے، چیک باؤنس ہوئے ہیں، اور یعنی لوگوں کے اس نے مالی نقصانات کیے ہیں۔ لاہور میں بھی اس نے ایک جو ہے وہ اسکریپ کے تاجر کو جو ہے وہ تقریباً 10 لاکھ یا 9 لاکھ سے کچھ زائد روپے کا جو ہے وہ چیک دیا تھا جو باؤنس ہو گیا ہے۔ کراچی میں اس کے خلاف 1 درجن سے زائد مقدمات درج ہیں۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ پولیس نے گرفتار کرنے کی کوشش کی ہوں گی، لیکن آپ کو پتا ہے کہ ہماری پولیس جب گرفتار کرنے کی کوشش کرتی ہے تو اس کے کیا لوازمات ہوتے ہیں، اس میں پولیس کی مجبوریاں ہوتی ہیں۔ یعنی مدعی اگر پولیس کے ساتھ مل کے ملزم کو گرفتار کروانے میں مدد نہ کرے تو پولیس از خود دیوانی مقدمات، جنہیں دیوانی مقدمات کہا جاتا ہے، یعنی کسی کا مال کوئی چیٹ کر گیا، اب پولیس نے تو مقدمہ درج کر کے معاملہ داخل دفتر اور عدالت میں پیش کرنا ہے۔ عدالت میں طے ہوگا کہ اس نے کیا کیا ہے کیا نہیں کیا ہے۔ یعنی جب تک مدعی یہ مقدمہ پولیس کے ساتھ مل کے ملزم کی گرفتاری میں ممدود اور معاونت نہ کرے، جب تک پولیس ایسے معاملات میں کم ہی موو کرتی ہے۔ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اس کے خلاف 1 درجن سے زائد مقدمات ہیں اور پولیس اس کی گرفتاری میں ناکام رہی ہے۔ یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ اس کے پاس 2 یا 3 شناختی کارڈ ہیں، نادرہ کی کارکردگی پر بھی سوال اٹھتا ہے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ یہ کراچی سے پنجاب اور پنجاب کے مختلف شہروں میں بھی موو کرتا رہا ہے۔ پنجاب میں یہ گرفتار ہوا تھا جہاں سے اس کی ضمانت بھی ہو گئی تھی، اور ضمانت ہونے کے بعد اس نے پھر اسی تاجر کو دھمکی دینا شروع کر دی، کیونکہ یہ انوکھا لاڈلا ہے، چاند سے کھیلنا چاہتا ہے۔ اور ہماری پولیس جو ہے دیکھیے اس کو بہت سے چیلنجز درپیش ہے۔ اس وقت پولیس کی جو پہلی ترجیح ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کی جان کے دشمن جو ہیں، لوگوں کی جان لینے والوں کے خلاف پہلی ترجیح ان کی یہ ہے۔ مال کا یعنی ایک مقدمہ ہوتا ہے جس میں قابل دستاندازی پولیس ہوتا ہے، اور ایک مقدمہ ہے جس میں ناقابل دستاندازی پولیس ہے۔ اس کے خلاف جو 12 مقدمات ہیں ان میں اکثر مقدمے جو ہیں وہ جعل سازی کے ہیں، نوسر بازی کے ہیں، چیٹنگ کے ہیں، فراڈ کے ہیں۔ چند مقدمے ایسے ہیں جس میں انہوں نے دھمکیاں دی ہیں اور انہوں نے یہ ہے صورتحال۔ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ لیکن نسیم عادل بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، اس کے علاوہ بیورو چیف کراچی ایج خان زادہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور لاہور سے ہمارے نمائندے بلال مرزا بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سب نے تفصیلاً ہمیں اپڈیٹ کیا، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ لوگوں کو معلوم ہے، اور جب اس کو بحال کیا گیا، چونکہ جو آئین پاکستان تھا وہ یونی کیمرل سسٹم تھا، ایک ایوان تھا، صرف قومی اسمبلی تھی، جب بحال کیا گیا تو وہ یونی کیمرل سسٹم تھا، سینٹ بھی تھی۔ اب 446 ممبر بنتے تھے ٹوٹل، اور میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب ہم نے امینڈمنٹ کی ان دا کانسٹیٹیوشن، ایک ممبر نے بھی اپوز نہیں کیا۔ متفقہ آئین پھر بنا، اور سب نے، اور تمام پولیٹیکل فورسز نے، تمام پولیٹیکل ڈیموکریٹک فورسز نے، شیڈول ختم ہوا دوبارہ ہوا تو پھر بھی ہم تیار تھے۔ اب اگر آج جو جوڈیشری نے، چیف جسٹس نے، صدر پاکستان نے اور الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے، ہم اس کے لیے تیار ہیں اور ہم عوام کے پاس جائیں گے، اور مجھے کبھی یقین ہے کہ عوام جو ہے وہ فیصلہ جو ہوگا وہ ہمارے حق میں دیں گے، چونکہ عوام کے قریب تر اگر کوئی جماعت ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ میں مظہر عباس راہ کو اس موقع پہ نہیں بھولنا چاہتا۔ انہوں نے میرے ساتھ مل کر بہت تحریکیں چلائیں، انہوں نے لانگ مارچز میں اور ٹرین مارچ کے اوپر، اور یہاں قادر پور راما میں بھی
جب لاٹھی چارج اور ٹیئر گیس ہوئی تھی اور تمام رکاوٹیں کے باوجود بھی میں قادرپور راما پہنچا تھا. مگر میں آپ کو آن دا ریکارڈ بتانا چاہ رہا ہوں جو قادرپور راما میں خواہ وہ بجلی ہو, سڑکیں ہوں, سیوریج ہو اور اس کے علاوہ پاسپورٹ آفس ہو, نادرا آفس ہو اور اس کے علاوہ بہت سے ادارے جو ہیں ہم نے یہاں بنائے اور ہم نے یہاں کے عوام کی خدمت کی ہے. اور ہم عوام سے اپیل کریں گے کہ آج وہ حلقہ دوبارہ ہمارے حلقوں کے ساتھ مل گیا. جو واصف راز صاحب ہیں وہ اب لڑیں گے ایم پی اے پہ علی موسیٰ کے ساتھ مل کے, اور ان کا جو قادرپور راما کا حلقہ ہوگا جو ان کا ذاتی جہاں سے سٹنگ ایم پی ہیں وہ علی حیدر اور میرے ساتھ ہوگا. یہ دونوں کے ساتھ کمپلیمنٹ کریں گے تو انشاءاللہ عوام جو ہوگی وہ ہمارا ساتھ دے گی اور ان کو اور ان کے اہل خاندان کو اور ان کے دوستوں کو احباب کو پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت پر میں اپنی طرف سے صدر زرداری صاحب کی طرف سے اور چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی طرف سے ان کو ویلکم کرتا ہوں. سر پیپلز پارٹی کو ریزرویشن تھی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے, کیا یہ ریزرویشن دور ہو گئی ہے؟ کیونکہ آپ جو مقابلہ دیکھنے میں آ رہے ہیں فیوچر میں پی پی اور نون کا ہوگا, ایز سچ پی ٹی آئی نظر نہیں آ رہی, کیا کہیں گے؟ دیکھیں جہاں تک لیول پلینگ فیلڈ کا تعلق ہے, کورٹس آر اوپن, میٹرز آر سب جوڈس بفور دا کورٹ, لیٹ دا کورٹ ڈیسائڈ. جن جن کے اعتراضات تھے وہ عدالتوں میں گئے ہوئے ہیں. عمران صاحب ایک فضا بن چکی ہے کہ اگلی حکومت نون لیگ کی بنے گی اور نواز شریف ہی وزیر اعظم ہوں گے, تو کیا سمجھتے ہیں کہ ایک الیکشن ہونے جا رہا ہے تو ایسی فضا کریٹ کرنا الیکشن پر سوالات نہیں کھڑے کرتی؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کا تاثر دینا بھی عوام کی مینڈیٹ کی توہین ہے. یہ تو عوام فیصلہ کریں گے کہ وہ کس کو وزیر اعظم بنانا چاہتے ہیں. ہم اس سے پہلے عوام کے ووٹوں کے ذریعے ہم نے آنا ہے, یہ کسی چور دروازے کے ذریعے ہم نے الیکشن نہیں لڑنا. سر آپ نے ڈور ٹو ڈور کمپین شروع کی ہے تو آؤٹ پٹ کیسا آ رہا ہے, لوگوں کا ریئیکشن کیسا ہے انتخابات کے حوالے سے, گہما گہمی؟ ابھی میں نے کوئی ڈور ٹو ڈور کمپین نہیں شروع کی. میں نے مختلف علاقوں میں جا رہا ہوں اور بہت اچھا. ایک بریک شامل کرتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کی مشکلات میں مزید اضافہ, بانی پی ٹی آئی کے خلاف ایک اور ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے. نیب نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ ریفرنس دائر کیا. نیب راولپنڈی کی جانب سے دائر ریفرنس میں 2 ملزمان کے نام شامل ہیں. احتساب عدالت کے رجسٹرار آفس نے ریفرنس کی جانچ پڑتال شروع کر دی. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ذیشان سید سے. ذیشان سید بتائیے گا, مزید ایک ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, یہ سابق چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف نیب نے دوسرا ریفرنس اسلام آباد کے احتساب عدالت میں دائر کر دیا. اس سے پہلے 190 ملین پاؤنڈ اسکینڈل کیس کا ریفرنس احتساب عدالت دائر کیا جا چکا اور اب توشہ خانہ تحائف کیس جو ہے اس حوالے سے نیب ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے. 2 ملزمان جو ہے وہ اس ریفرنس میں ہیں. تاہم احتساب عدالت نے ابھی ان کے جو جانچ پڑتال ہے ریفرنس کا وہ شروع کر دیا اور جلد ہی اس کیس میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی و دیگر کو نوٹسز جاری کیے جانے کا امکان ہے. جی ٹھیک ہے ذیشان سید, بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس, چیئرمین کمیٹی سلیم مانڈوی والا نے 5,000 روپے کے جعلی نوٹ کمیٹی میں پیش کر دیے اور ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک بھی جعلی نوٹوں کو نہ پہچان سکے. چیئرمین کمیٹی کا کہنا تھا کہ 5,000 کا جعلی نوٹ اگر مجھے مل سکتا ہے تو عام آدمی کا کیا بنے گا. آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ اصل ہے یا نقلی جعلی کرنسی کا استعمال بڑھ رہا ہے, بینکوں کے ذریعے جعلی نوٹ پھیل رہے ہیں, جعلی نوٹ بینکوں کے سسٹم میں موجود ہے. تفصیلات اشفاق مغل سے. اشفاق مغل بتائیے گا. جی بالکل, قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کا اجلاس جو ہے آج سینیٹر سلیم مانڈوی والا کی زیر صدارت ہوا ہے, جس میں مختلف جو ہے وہ معاملات پر جو ہے بحث کی گئی ہے. آج جو سب سے اہم معاملہ جو سامنے آیا کہ چیئرمین کمیٹی نے جو ہے وہ 5,000 روپے کا جعلی نوٹ جو ہے وہ کمیٹی کے سامنے پیش کیا
जिसको जाली या जो असल नोट होने के हवाले से डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक भी उसको नहीं पहचान सके, और जिस पर जो चेयरमैन कमेटी ने कहा कि 5,000 का जाली नोट अगर मुझे मिल सकता है तो आम आदमी का क्या बनेगा। तो उन्होंने कहा कि ये जाली नोटों का सिलसिला जो है वो पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है और लोग इससे मुतासर हो रहे हैं। उनका ये भी कहना था कि जो गवर्नर स्टेट बैंक डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक से जब उन्होंने ये कहा कि क्या आप बता सकते हैं कि ये असल है। उन्होंने कहा क्या बता सकते हैं, ये भी कहा गया कि अगर मुझे मिल सकता है ये नोट जाली तो फिर आम आवाम का क्या बनेगा। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए तफसीलन। रज़ाकाराना तजावुज़ात खत्म करने का आखिरी मौका। कल से पंजाब भर में तजावुज़ात के खिलाफ एक्शन होगा। तजावुज़ात माफिया के खिलाफ हुकूमत ने कमर कसी है। पंजाब पुलिस और इंतजामिया ने तैयारियां मुकम्मल कर ली। लाहौर, फैसलाबाद और मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में तजावुज़ात की भरमार है। तजावुज़ात के बायस ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन चुका है। जगह जगह कायम गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड ने भी शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। बात कर लेते हैं, हमारे साथ न्यू के रिपोर्टर्स मौजूद हैं मुख्तलिफ शहरों से जो कि तजावुज़ात की सूरत हाल के हवाले से हमें अपडेट करेंगे। हमारे चिराग बलोच लाहौर से सूरत हाल बताएंगे, शौकत वट्टू फैसलाबाद से, और जबकि मुल्तान से वजीहा वाहिद तजावुज़ात की सूरत हाल के बारे में बताएंगे। सबसे पहले बात करें चिराग बलोच से। चिराग बलोच, बताइएगा क्या सूरत हाल है लाहौर में तजावुज़ात की, कब से ऑपरेशन का आगाज किया जाएगा? जी, हुकूमत की जानिब से तजावुज़ात के खात्मे के लिए आज आखिरी दिन है। आज के बाद जो है कल से क्रैकडाउन इसके खिलाफ शुरू कर दिया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी के मुताबिक जो है वो कल से जो है इसके खिलाफ ऑपरेशन होगा और किसी को जो है वो इसके ऊपर नरमी और रियायत जो है वो नहीं दी जाएगी। इसके खिलाफ जो है वो क्रैकडाउन किया जाएगा और जो इसकी खिलाफ वर्जी करेगा उसको जो है वो गिरफ्तार करके उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। मैं इस वक्त लाहौर के हॉल रोड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर तरफ जो है वो गैर कानूनी पार्किंग जो है वो की गई है और हर जगह जो है वो स्टॉल लगाए गए हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक के अंदर जो है रवानी जो है उसको मुश्किलात के सामने है। ट्रैफिक जो है वो उसको मुश्किल के सामने है। साथ में जो गुजर जो रहे हैं लोग जो रागीर हैं उनके लिए जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि हर जगह बहुत ही तंग हो चुकी है। इसी के साथ अब हमें देखना होगा कल जो क्रैकडाउन होगा उसके ऊपर जो है वो क्या जो शहरी हैं, जो क्या दुकानदार हैं, वो अपने तजावुज़ात जो एक्स्ट्रा हैं उनको हटा लेंगे या फिर हुकूमत के खिलाफ क्रैकडाउन करके इसको ख़त्म करेगी। अगर हम दूसरी जानिब अवामी रद्द-ए-अमल की बात करें तो अवामी रद्द-ए-अमल जो है वो ये है कि उनका कहना है कि अवाम का कहना है कि ये एक खुशाइंद एक अमल है, खुशाइंद एक अच्छा ऑपरेशन है जिसके खिलाफ जो कि ज़रूरी है, खास करके ट्रैफिक की रवानी के लिए और जिससे ट्रैफिक जो है वो काफ़ी मुतासिर होती है। और साथ में कुछ शहरी को ये भी कहना है कि जिनके छोटे स्टॉल्स हैं, जो कि छोटा कारोबार कर रहे हैं, रेडी लगाई हैं, स्टॉल्स लगाए हुए हैं, उनके लिए कोई ऐसे SOPs बनाए जाएँ जिसकी वजह से जो है कि उनके जो कारोबार है उससे इफेक्ट ना हो, उनका गुजर बसर से इफेक्ट ना हो। तो अब कल देखना है कि कल जो ऑपरेशन होगा, कल क्रैकडाउन कल से शुरू होना है, वो किस तरह से जाता है, क्या हिकमत अमली होगी, किस तरह से क्रैकडाउन किया जाएगा, तो इसका कल हमें अंदाजा। चिराग बलोच, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद का रुख करते हैं जहां पर हमारे साथ मौजूद है शौकत वट्टू। शौकत वट्टू, फैसलाबाद में तजावुज़ात के हवाले से बताइएगा, डेडलाइन कब की दी गई है और उनसे भी हम जान लेंगे, लेकिन अभी आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। किसी की चुगली या गीबत नहीं करनी। मैं जाती तौर पर चुगली और गीबत को बड़ा सख्त खिलाफ हूँ और मैंने आज से 30-40 साल पहले ये फैसला किया था कि मैं ज़िंदगी में कभी चुगली या गीबत नहीं करूँगा। देखकर भी अगर किसी की बुराई देखकर भी अगर किसी से आप बात करते हैं ना, वो भी गीबत होती है। और अल्लाह ताला गीबत के बारे में कुरान में कहता है गीबत करना है ऐसे ही है जैसे अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना। गीबत करना है ऐसे जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। तो बोतान तो उससे कहीं आगे कि आप बुराई, किसी में बुराई नहीं है तो आप ये कहें किसी को जाकर सुने तो और तुम्हारे बारे सुने, अभी ये भी वादा करें, ये कुरान पाक में लिखा हुआ है। मेरे ख्याल है कि आपको भी सवाब मिलेगा, मुझे भी मिलेगा। वादा करें कि हम किसी को जिंदगी में कभी गीबत नहीं किया था, चोरी नहीं करेंगे किसी की, और किसी की बुराई किसी के सामने बयान नहीं करेंगे, वो चुगली है। तो मेरा ख्याल है कि अगर आज की हमारी नशिस्त में अगर हम एक दूसरे से यही चंद एक बातें सीख लें, उन पर अमल करना शुरू कर दें, हमारी नशिस्त में अगर हम एक दूसरे से यही चंद एक बातें सीख लें, उन पर अमल करना शुरू कर दें, तो फिर सत्य खैर है। मैं
अपना सियासी जानशीन आप बड़ा सोच समझ के अपने कासम फरूक को बनाया। अगर मेरा कोई नाफरमान बच्चा मेरे आखे ना लगे तो मैं पैगंबरां दे भी बच्चे इदा होए तो मैं उनकी कह सकता। मैं कहता हूँ कि मेरा फैसला मियां बरादरान के पास है या अल्लाह के पास है। मैंने अपना जानशीन बनाया, मैंने कासम फरूक को बनाया, इससे दर्जा बेहतर है सियासी जानशीन। ठीक है जो आप चलो इन्होंने करनी चाहिए आ उन्होंने चाहिए करनी जिन्हें सानू दलील किया इन्हों चाहिए कि मैं क्यों कागज जमा कराना उन्होंने जेब ने ये तो अच्छी बात नहीं है। मियां फारूक साहब जो हैं वो हमारी पार्टी के एक अनमोल हीरा है और इन्होंने हमेशा यानी अपनी पार्टी को ऐसे समझे जैसे कि ये मेरी अपनी पार्टी है, इनकी पार्टी है और वफादारी में नंबर 1 है। कभी पीछे नहीं हटे, कभी अपना जो है वो घबराए नहीं है, पार्टी का साथ नहीं छोड़ा, वेवर नहीं किया। आपको इतना अच्छा वादन मिला हुआ तो आप ये कारोबारी कर रहे हैं। अभी जो वालिद का हुक्म है उसके तहत सरेंडर करें अपने बड़े भाई को। हमने जाना है जो इन्होंने कहना। बिल्कुल ठीक है। ये आपके वालिद हैं। पुराने पाक में पता क्या लिखा हुआ है कि जब वालिदैन उम्र सीधा हो जाए ना तो उनके सामने उफ तक ना करो। ये अल्फाज पुराने पाक के हैं और अगर वो अपना जो है ना वो आपको झाड़े झिड़के तो आप कंधे बिछा दो उनके आगे और उनका पूरा एहतराम करो। सिर्फ एक सूरत में वालिदैन की बात ना मानने का हुक्म है। शिर्क करें और शिर्क करने को कहें वो बात ना माने। बाकी जो बात है वो आपकी मानना बच्चों का औलाद का फर्ज है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहबी है तो उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी परेशानियां मेरे हाथ में, आप दुआ करें। तो उन्होंने कहा तुम्हारे वालिदैन है, कहते आज मेरे वालिद है। तो कहने कि जाओ वालिद के पास, उनसे जाके दुआ कराओ क्योंकि वालिद की दुआ जो है वो सबसे पहले अल्लाह कबूल करता है। वालिद की दुआ अपनी औलाद के लिए ये हुक्म है यार अल्लाह का, अल्लाह के रसूल का। तो आप तो उनके पाँव पकड़ो, आपको जय झिड़के कहें जो मर्जी कहें, आपका हक नहीं बनता कि आप उनके आगे को बात करें। अगर आपने दुनिया में भी और अगले जहान में भी अगर जन्नत कमानी है ना तो वो माँ बाप के कदमों तले है। आप मेहरबानी करो, उनके घुटनों को हाथ लगाओ और कहो कि अब्बा जान जो आपका हुक्म होगा वो करूँगा। बिल्कुल ठीक है। कह दो अभी कराओ, मैं सभी उनके घुटनों को भी हाथ लगा देता हूँ। अभी आओ करा दो, मेरे सामने लगाओ। ऐसी सियासत का क्या फायदा जो वालिद को नाराज करके माफ कर दो आगे हो गए मुआज़म बात ये है, मैं बिल्कुल आपको जानता हूँ, पहचानता हूँ, वालिद साहब की निस्बत से ही आपको जानता और पहचानता हूँ। अगर आपसे मैं प्यार करता हूँ तो आपके वालिद साहब की वजह से, और क्योंकि ये इनके साथ मेरा ताल्लुक बहुत भाइयों वाला, दोस्तों वाला है जो कभी टूट नहीं। लाहौर में कायद नून लीग की पार्टी रहनुमाओं से गुफ्तगू जारी थी और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि हम इलेक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हैं और हमारा मानना ये है कि हमें अब आगे आवाम की खिदमत करना है। यहाँ पर एक ब्रेक शामिल करते हैं। कोयटा में निगरान वज़ीर आज़म तलबा से इस वक्त खिताब कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। बताए हाँ या ना? ओके।
तो लेट्स स्टार्ट. आपने हमारी यूनिवर्सिटीज़ के लिए एक क्वेश्चन है कि मतलब बाहर किसी के साथ यूनिवर्सिटी के साथ इंटरेक्शन किया हो बेनिफिशियल पॉइंट ऑफ व्यू से कि मतलब हमें बेनिफिट्स मिल सकें. आपको बाहर की यूनिवर्सिटीज़ के साथ? जी. बिल्कुल ठीक है. मैं इन प्रिंसिपल आपके साथ एग्री करता हूँ कि जब तक एक्सचेंज प्रोग्राम्स या कोलैबोरेशन या एक दूसरे के साथ एक्सपोजर्स नहीं हो तो शायद वो जो मेंटल जर्नी है वो भी इंसान की बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ती है. कहते हैं ना सफ़र वसीला ज़फ़र. तो इस सिलसिले में जब मैं यहाँ पे तर्जुमान भी था तो हम एक एक्सपोजर विज़िट्स कराते थे थ्रू आउट पाकिस्तान का. मेरे ख़्याल में शायद वो अब भी कंटिन्यू है. उसको मज़ीद बेहतर करने की ज़रूरत है. उसमें मेरे ख़्याल में कुछ मशावरत की ज़रूरत है, कुछ स्टूडेंट्स से इनपुट लेने की, कुछ एकेडेमिया से लेने की, सिविल सोसाइटी से लेने की, ताकि उसकी आउटकम को बेहतर साबित हो. उसके मकासद जो अफादियत है उसके हवाले से उसकी मकसदियत में थोड़ी सी क्लैरिटी आनी चाहिए. मैं इसमें HEC के साथ और आपके जितने असातिज़ा हैं इनके साथ भी कोऑर्डिनेट करूँगा. इसको मज़ीद स्ट्रीमलाइन करने की ज़रूरत है. बलूचिस्तान गवर्नमेंट के साथ हम बात करेंगे, एजुकेशन मिनिस्टर साहब के साथ इस पर इंशाल्लाह हम आपके साथ करेंगे. इस तरफ आ जाओ. हाँ. Assalamu alaikum. I am Saliha Anwar and I am doing my bachelor's in English language and literature from BUTEMS. So my question is, we all are well aware of the fact that Pakistan is politically and economically not stable. So where do you see Pakistan in next 10 years? Will it get stable or not? Thank you for asking such a pertinent question. Though at times the people which are of your peer group, they think and they ask otherwise. After this appreciation, if I have to peek in the future, I see a great potential in the economic progress and even in the political stability of this country. The reason being is, you are a country of around 240 million people, 6th or 7th most populous nation in the world. Bulge of youth, which is around 60 to 65% under the age of 25. So primarily you have got energy. What is 65% under the age of 25? They are full of energy. They are full of creativity. They are the one who would be doing the startup energy. They are full of creativity. They are the one who would be doing the startups. They are the one who would be contributing in innovation. They are the one who would be the agents of creativity. So how could one be despondent when you have got millions and millions in and around the country who would be contributing towards that end? Along with that, your natural resource, your geo-economic positioning. On the one hand, you are residing next to China, where around $30 to $36 trillion trade is happening in next 10 years. You are a member of ECO, which is another region carrying around 500 million people. So half of or quarter of that human population is residing in this region, in which central or nucleus position lies with you. My own view is that once we do achieve a bit of political stability, and that can happen with this democratic experience of electoral ritual, and once you have 3, 4, 5, 6 stints of the parliament, the so-called question of political stability would also settle down. And it would amplify the economic progress of the country as well. Because until and unless democracy is not a performing democracy, it would lose its essence. It would lose its meaning. So they both are intertwined. For a functional democracy, economic progress is essential. So anyone who's interested in that sort of a governance structure, they have to deliver on the economic account. There are challenges also, and the challenges are
How do we collect our taxes? And then, as I just inaugurated one of the procurement process, which I must appreciate, Balochistan government has taken a lead on that. They deserve all appreciations. How do you spend those taxes? So collecting taxes and spending taxes. This is the entire story of a government. That is the rationale. Why do, in the first place, we need a government? Because the populace is not available to take these organized works. They develop a system, they design a system, they legitimize a system, and then they start delivering on that account. So I'm pretty much hopeful, along with all the challenges which they are there. They need to be addressed in a rational manner, in a gradual manner, and I'm pretty much sure people like yourself would be contributing in achieving that target, inshallah. Yes, on this side. अस्सलामुअलैकुम सर, माय नेम इज़ हुमायूं, BS एजुकेशन ब्यूटम्स। सर, जैसे कि हम सबको पता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने जो एजुकेशन के फील्ड है, जैसे मतलब तालीम में बहुत इंट्रोड्यूस भी हुआ है, चेंज भी लाए, लेकिन बलूचिस्तान में अक्सर इलाके, दूर दराज इलाके बेसिक तालीम से अभी तक महरूम है। तो इसके बारे में सर आपके क्या इनिशिएटिव है और आप इसके कैसे देखते हैं इसको? देखिए, मैं तो अभी 1.25 महीने बाद मेरा किरदार ख़त्म हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरे किरदार के हवाले से ये चीज़ें हैं। मैं ये एक सोशल थीम है इम्पॉर्टेंट कि एजुकेशन कैसे स्प्रेड आउट होंगे, उस पर हमारी राय भी होनी चाहिए, हमारी कंट्रीब्यूशंस भी होनी चाहिए, और ज़रूरी नहीं कि इस मनसब के हवाले से हो। जब इस मनसब से जब भी इंशाल्लाह 1.25 महीने में 1.5 महीने में फारिग होंगे, उसके बाद भी हमारा एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न के तौर पे भी किरदार है, वो हमें अदा करते रहना चाहिए। 2 एस्पेक्ट है हमारे पास। एक तरफ जोर ये है कि आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की बात हमारे मियां साहब ने भी की थी कि हमारे बच्चे हैं जिनको एक्सेस ही नहीं है स्कूलों में, तो क्या किया जाए कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए, जो हमारे पास महदूद वसाइल हैं उनको उसमें झोंका जाए, और जो सॉफ्ट कंपोनेंट है जिसमें तालीम देना है, क्वालिटी तालीम देनी है, क्वालिटी एजुकेशन का जो चैलेंज है उसको एड्रेस किया जाए। दूसरी अप्रोच ये है कि जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है इसमें बाकी पार्टीज़ को भी मिला लिया जाए, प्राइवेट सेक्टर को मिला लिया जाए, फिलैंथ्रोपिस्ट को मिला लिया जाए, और जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे स्पेंडिंग है वो रिलेटिवली अगर थोड़ी सी कम हो जाए, और जो उसका सॉफ्ट कंपोनेंट है जिसमें तालीम को बेहतर बनाना, क्वालिटी एजुकेशन, टीचर ट्रेनिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग, उस पर अगर ज़्यादा वसाइल हों तो ज़्यादा लोग मुस्तफ़ीद होंगे। मैं इस दूसरे अप्रोच का ज़्यादा कायल हूँ कि पाकिस्तान में देखें एक बहुत बड़ी आपकी डायस्पोरा है, अराउंड 10 मिलियन पीपल। अगर हर शख्स वहाँ पर लेट सपोज एक नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर करके हम ये कमिटमेंट दे दें कि 5 बच्चे या 10 बच्चों की एजुकेशन में जो कंट्रीब्यूशन होगी, मैं अगर वहाँ पे टैक्सी चला रहा हूँ, मैं अगर वहाँ मैकडॉनल्ड्स में काम कर रहा हूँ, या कोई बहुत बड़े बड़े अकम्पलिश्ड लोग भी हैं, मैं आम जो कंट्रीब्यूटर्स हैं वहाँ की सोसाइटीज़ में, वो भी शायद 50 पाउंड या 100 पाउंड महीने का एफोर्ड कर सकें, जो कि अगर हमारे यहाँ कन्वर्ट हो तो वो 5 बच्चों की तालीम के लिए बहुत बड़ी अमाउंट है। ये वैसे तो शायद इतनी बड़ी अमाउंट दिखाई ना दे, अगर ये छोटी छोटी कंट्रीब्यूशंस हम करते जाएं, और जब लोग, बाकी लोग रीजन में भी, बाकी दुनिया में हमारी सिंसियरिटी और कमिटमेंट देखेंगे, तो वो भी आपके साथ अपनी जो रिसोर्स की मल्टीप्लिकेशन है या उसको जेल इन करना है वो कर दे, आपकी क्रेडिबिलिटी बन जाएगी। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमारी क्रेडिबिलिटी बननी चाहिए। आपको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत दी तो सबसे पहले उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम आओ तुम्हें मैं बताऊं खुदा एक है, नहीं कहा उन्होंने उन लोगों से पूछा, पहाड़ी के पास, आप सब ने हमने ये वाक़या सुना हुआ है, पहाड़ी के पास लोगों को इस तरह इकट्ठा किया, कहा कि अगर मैं तुम लोगों से कहूँ कि उस तरफ एक लश्कर आ रहा है तो क्या मानोगे? उनका हाँ। ये क्या पूछ रहे थे वो, या क्या सवाल कर रहे थे वो? उन्होंने सबसे पहला जो साइकोलॉजिकल प्रिंसिपल है क्रेडिबिलिटी का, कि एम आई क्रेडिबल और नॉट।
جب کریڈیبلٹی اسٹیبلش ہو گئی پھر ان کا خدا ایک ہے، میں رسول ہوں، میرے پاس پیغام آیا، باقی ساری باتیں بعد میں کی. تو دنیا میں سب سے بڑی چیز کریڈیبلٹی ہے. ہمیں اپنی کریڈیبلٹی اسٹیبلش کرنی ہوگی کہ ہم کمیٹڈ ہیں اس چیز کے ساتھ، اور اس کے لیے آپ لوگ تمام ینگسٹرز ہیں، دوسرے سوسائٹی کے سیکشن کے لوگ ہیں، ان نیگیٹو انرجی سے اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے نکل آئیں اور صرف یہ سوچیں کہ میں نے اپنی زندگی میں 50 سال گزارے ہیں، کسی نے 20 گزارے ہیں، کسی نے 35 گزارے ہیں، میں نے اس سوسائٹی کے لیے کیا کنٹریبیوٹ کیا ہے، تو نکتہ چینی سے بات جو ہے وہ کنٹریبیوشن کی طرف آ جائے گی کہ مجھے کیا کرنا ہے یا مجھے کیا کرنا چاہیے. تو ہمیں مل جل کے، یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے، جب تک آپ تعلیم کے زیور سے لوگوں کو آراستہ نہیں کریں گے، علم سے روشناس نہیں کرائیں گے، آپ انسانی معاشرے کی تشکیل کر ہی نہیں سکتے. جانوروں کی طرح جنگل میں تو زندگی گزاری جا سکتی ہے، انسان کے آرگنائزڈ سٹرکچر کے لیے آنے والے دنوں میں مزید، پہلے بھی تھا لیکن آنے والے دنوں میں تو یہ اس بغیر علم کے، بغیر تعلیم کے کوئی شاید آج سے 50-100 سال 200 سال بعد کوئی انسانی معاشرہ ایگزسٹ ہی نہ کر سکے، اس کا وجود ہی نہیں ہوگا. تو انسانی وجود کے لیے یہ جیسے پانی ہوا لازمی ہے، علم بھی جو ہے اسی فیز میں جانے والا ہے. تو ہمیں اس کے لیے ابھی سے ریئلائزیشن بھی کرنی چاہیے اور تیاری بھی کرنی چاہیے. جی بیٹا بتاؤ. میرا نام زینب داؤد ہے، میں بی ایس انٹرنیشنل ریلیشنس کی اسٹوڈنٹ ہوں بیوٹمس یونیورسٹی سے. سر مائی کویشچن از ویری کامن، جو کہ آئی تھنک پوری بلوچستان کے اسٹوڈنٹس ہیں ان سب کا ہوگا. بیسکلی سر پہلے اس طرح ہوتا تھا کہ وی ہیو اسٹڈی ٹورڈز ایروشنز وٹ وی کالڈ، ہم آل اوور پاکستان میں جاتے تھے، ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس کو وزٹ کرتے تھے، اور آلسو دے الاؤ ٹو کم اس اینڈ وزٹرس. بٹ سر ناؤ بیکاز آف لیک آف فنڈنگ بائی HEC اینڈ بائی گورنمنٹ آف بلوچستان، تو جو انسٹیٹیوشنز ہیں، یونیورسٹیز ہیں جو بلوچستان کی، وہ جو بیسکس نیسیسٹیز ہیں یونیورسٹیز کی وہی فلفلنگ نہیں کر پا رہی. تو جو اسٹوڈنٹس کو ایکسپوجر ملتا تھا وچ از کوائٹ امپورٹنٹ ان دیئر یونیورسٹی ایرا، تو سر اس کے بارے میں آپ کا پرسنل کیا اسٹانس ہے، اور اس کے لیے گورنمنٹ کیا پلاننگ کری ہے کہ وہ بلوچستان کے جتنے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں ان کو اس کی فنڈنگ کو لے کے بلوچستان کی گورنمنٹ، پاکستان کی گورنمنٹ، اور آپ کا پرسنل اسٹانس اس پہ کیا ہے؟ اینڈ آئی ایم ریکویسٹنگ یو فرام آل دی بلوچستان اسٹوڈنٹس کہ سر آپ اس پہ نہ ضرور نظر ثانی کریں. I'm absolutely for it. I'm very supportive of this idea. اور HEC کے ساتھ ہے بڑے سنجیدہ مسائل ہیں فنڈنگ کے حوالے سے. ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہم ایک فائنینشیل کرنچ سے گزر رہے ہیں. آلریڈی ہم نے ان کو بلایا ہے، آپ کے وائس چانسلر جو مختلف یونیورسٹیز کے تھے ان کے ساتھ بھی ہم نے یہاں انٹریکٹ کیا تھا، اور مزید پروبیبلی بائی فرسٹ ویک آف جنوری ہم شاید انہیں کہیں بلائیں، اور اس کو کوئی جہاں جہاں جو بھی پریکٹیکل سلوشنز اس میں ہو سکیں گے انشاءاللہ ہم وہ کریں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو. جی سر السلام علیکم. مائی نیم از شمل خان بازی. آئی ایم اسٹوڈنٹ آف BS میتھس کمیونیکیشن 7th سیمسٹر اسٹوڈنٹ بیوٹمز یونیورسٹی کوئٹہ. سر میرے 2 کویشچنز ہیں، ایک ا بٹ پولیٹیکل اینڈ ایک ایز اے اسٹوڈنٹ. سر مائی فرسٹ کویشچن از کہ ایک ایمرجن ہم نے دیکھی تھی سول رائٹ موومنٹ کی جو کہ تربت سے اسٹارٹ ہوئی تھی اف آئی ایم ناٹ رانگ. تو سر وہ موومنٹ بلوچستان یہاں پہ کوئٹہ آئی تھی، پھر اس کے بعد اب سننے کو مل رہا ہے کہ وہ پنجاب کی طرف انہوں نے موو کیا ہوا ہے. سر ان کو ایک تو میڈیا کوریج نہیں دی جا رہی، اور اس طرح سول رائٹس موومنٹس اٹھتے کیوں ہے سر؟ یہ مسئلے پہلے کیوں حل نہیں ہوتے؟ مائی فرسٹ کویشچن از دس سر. اینڈ مائی سیکنڈ کویشچن از دس سر کہ ایز اے میں سر آپ کو بتاتا چلوں آئی ایم این برانڈ ایمبیسڈر آف آکسفورڈ یونیورسٹی سمر پروگرامس فرام دا بلوچستان ریجن، جو کہ ابھی تک اٹس اے پریولیج میرے لیے کوئی اور نہیں بنا. بٹ سر جب میں وہاں پہ گیا تھا سر تو کافی ممالک سے لوگ گورنمنٹ فنڈڈ پہ، اپنی گورنمنٹ کے فنڈس پہ وہاں پہ کلچرل ایکسچینج پروگرامس پہ آئے تھے. تو سر اس طرح کی کلچرل پروگرامس ہمارے صوبے کے لیے یا ہمارے ملک کے لیے کیوں نہیں ہے سر؟ تھینک یو سو مچ. سول موومنٹ، سول ایکٹیویٹی، پولیٹیکل ایکٹیویٹی، آرمڈ ایکٹیویٹی، ان آرمڈ ایکٹیویٹی، ان تمام کے شیڈز ہیں. ٹھیک ہے، ان تمام کے شیڈز ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر، بلوچستان کے اندر جہاں جہاں پر آپ میں
ایک کانسٹیٹیوشن کے تحت اور سرٹن ریگولیشنز، رولز، لاز کے تحت جو پولیٹیکل ریلیشن شپ ہے وہ ہمارا ڈیفائنڈ ہے. پاکستان کے آئین میں آپ بحیثیت فرد یا گروہ کوئی ملیشیا نہیں جنریٹ کر سکتے. معاشرے کے ایسے گروہ جو مذہب کے نام پہ، نسل کی بنیاد پہ، زبان کی بنیاد پہ تشدد پہ ادھر آتے ہیں، ان کے پاس جواز بعض اوقات ٹھیک ہوگا، بعض اوقات ٹھیک نہیں ہوگا، لیکن مسئلہ تشدد کا ہے، جواز کا نہیں ہے. کیونکہ جواز کو ایڈریس کرنے کے لیے آئین نے آپ کو پولیٹیکل پروسیس کی اجازت دی ہوئی ہے، الیکشن لڑنے کی اجازت دی ہوئی ہے، صوبائی اسمبلی میں آنے کی اجازت دی ہے، سینٹ میں آنے کی اجازت دی ہے، قومی اسمبلی میں آنے. کسی پہ پابندی تو نہیں ہے نا. یہ جتنے لوگ جو اس پلیٹ فارم پہ ہیں یہ کھڑے ہو سکتے ہیں، یہ پیپر فائل کر سکتے ہیں. ابھی 8 فروری کو الیکشن ہو رہے ہیں، پھر ایک فورم آئے گا آپ کا جس کو اسمبلی کہتے ہیں، وہاں پہ یہ تمام اپنے جو بھی مسائل ہیں ان کو اس پہ اجاگر کر سکتے ہیں. اس پہ کوئی پابندی نہیں ہے، کسی شہری پہ کوئی پابندی نہیں ہے. لیکن ان جواز کو بنیاد بنا کر جب لوگ تشدد پہ اتر آتے ہیں تو اس تشدد کو ایکسیپٹیبلٹی دینی ہے یا نہیں دینی ہے ان جواز کی بنیاد پہ، یہ زیادہ اہم سوال ہے. ہمارے یہاں بدقسمتی سے کیا ہوتا ہے کہ ان خوبصورت ریشنلائزیشن کو ایک طرف ہم آؤٹ سورس کر دیتے ہیں سول سوسائٹی کے پلیٹ فارم پہ، اور دوسری طرف جو ہے نا ان کے جو ایکچول وائلنس کے پرپیٹریٹر ہوتے ہیں وہ وائلنس کے ایکٹرز کے طور پہ سامنے آ رہے تھے. مثال کے طور پہ مذہبی جماعتیں تھیں اور دوسری طرف TTP کا وائلنس تھا. وہ آ کے آپ کو کہتے تھے کہ آپ امریکہ کے غلام ہیں اور آپ کو کیا ضرورت ہے امریکہ کی غلامی کرنے کی، تو یہ بیچارے بھی تو اسی طرح کریں گے، پھر بے روزگاری بھی ہے، لمبا چوڑا ایک جو ہے نا ریزنز آپ کو پکڑا دیتے تھے. وہ اس طرف آ کے خود کو حملے بھی کرتے تھے، لوگوں کو اسیسینیٹ بھی کرتے تھے، رینسم بھی لیتے تھے. کسی میں معاشرے میں اسی سول رائٹس موومنٹ میں یہ نہ اسٹرینتھ تھی، نہ کیپیبلٹی تھی، نہ ول تھی کہ اس چیز کی نکتہ چینی کر سکے. لیکن چونکہ یہ بڑا پاپولر ہے سول رائٹس اور سول ایگزسٹنس، تو وہ اس کو میسکریٹ کر کے اس کو بنیاد بنا کر اس کی ریشنلائزیشن شروع کر دیتے. دوسری طرف BLF ہے، وہ بھی اسی طرح کرتے. ابھی ایک صاحب میرے خیال میں وہاں پر ہلاک ہوئے، مجھے نہیں پتا کہ وہ کیسے ہلاک ہوئے ہیں، اس میں انویسٹیگیٹ ہو جائے گا، اسی کے لیے شاید یہ لوگ چل پڑے. اس سے چند دن پہلے 15 لوگ جل گئے تھے کوسٹل ہائی وے پہ. کوسٹل ہائی وے پتہ ہے کدھر ہے؟ ساروں کو پتہ ہے یا نہیں پتہ ہے؟ یہ بھی پتہ ہے کہ 15 لوگ جلے تھے؟ نہیں پتہ ہے؟ دیکھا تھا، پتہ ہی نہیں ہے ٹویٹر پہ، کیونکہ کوئی سول رائٹ موومنٹ نہیں ہے اس 15 لاشوں کو آگے لے جانے کے لیے. پھر آپ کو پتہ ہے ادھر ایک پولیس اسٹیشن کے پاس مزدور آئے ہوئے تھے رحیم یار خان سے، مزدوری کرنے کے لیے 500 400 800 روپے کی دیہاڑی کے لیے. تو ان کو تھانے میں رکھا گیا کہ یار کوئی ان کو نقصان نہ پہنچے، تو وہ انہوں نے آ کے تھانے کے اندر پولیس والوں کو بھی قتل کیا، ان کو بھی شہید کیا. پھر بھی کوئی سول رائٹ موومنٹ نے بات نہیں کی. انٹرسٹ نہیں ہوگا، یا ہو سکتا ہے وہ سب ہیومن لیول پر ہوں، کیونکہ سول رائٹس موومنٹ اور اس کا اظہار کرنے کے لیے کوئی مخصوص لوگ اگر فوت ہوں تو شاید پھر مسئلہ ہے. اگر اس طرح کے مخصوص لوگ نہ ہوں تو پھر مسئلہ نہیں ہے. میرے بھائی، گورنمنٹس جو ہوتی ہے نا اس کے پاس بڑی ویزیبلٹی ہوتی ہے. گورنمنٹس جو ہے نا اس کے پاس بہت ساری انفارمیشن آ رہی ہوتی ہے اور اس کا جو کینوس ہوتا ہے وہ بڑا براڈ ہو جاتا ہے. پھر اس کے تحت قانون نے اس کو یہ اختیار دیا ہوا ہے کہ میڈیا میں اس کو اظہار کی اجازت دی جائے یا نہ دی جائے. یہ انہیرنٹ رائٹ نہیں ہے. میڈیا کو اظہار رائے بھی چند قوانین کے تحت ہے.
مجھے اسامہ بن لادن اور ایمن بن زواری کو کبھی آکسفورڈ والوں نے بلایا لیکچر کے لیے؟ کیوں نہیں بلایا؟ بلانا چاہیے تھا، ہارورڈ میں بلانا چاہیے تھا. ایسے گفتگو کرتے، گپ شپ لگاتے، سمجھتے کہ یہ ریڈیکل کیوں ہو گئے اتنے زیادہ. نہیں کیا. ہر چیز کے قیود ہوتی ہیں، طریقہ کار ہوتا ہے، رولز ہوتے ہیں، ان رولز کے تحت چلا جاتا ہے. یہ قوانین بنائے گئے ہیں، ان قوانین کے تحت ہم کسی پہ پابندی بھی لگا سکتے ہیں، پابندی اٹھا بھی سکتے ہیں جب بھی وہ اس کی وائلیشن حکومت یہ سمجھتی ہے، اور ان کے ان رائٹس کو انشور کرنے کے لیے کورٹ کا نظام موجود ہے. تو ہم سب ایک نظام کے تحت چل رہے ہیں. ایسا نہیں کہ ہم بالکل ولن ہیں اور یہ سول رائٹس والے سارے ہیرو ہیں. پرابلم یہ ہے کہ پروجیکشن ایسے ہی کی جاتی ہے. بہت ساری جگہوں پر یہ میسکریٹ کرتے ہیں. ہم ان کی ایگزسٹنس کو تو ریکگنائز کرتے ہیں، لیکن ان کی تمام کے تمام بیانیے کے سامنے سرنڈر تو نہیں کیا جا سکتا. جی اس طرف سے آئیں. سر میں نے ریسنٹلی چیک کیا تھا کہ PID کے مطابق پاکستان میں 23 بچے جو ہے دے آر ڈپرائیوڈ فار دی ایجوکیشن پاکستان میں. سر اگر آپ دیکھیں گے اس میں میجورٹی آپ کو بلوچستان میں نظر آئے گا، اور وہ بھی اسپیسیفکلی جو کہ سائڈ علاقے. سر میں خود بیسکلی خانوزی سے بلانگ کرتی ہوں، اس کی جو ایجوکیشن ریشو ہے دیر ہائیسٹ کمپیئر ٹو دی باقی علاقے. سر اس جو ایجوکیشن بچے نہیں لیتے، اس کو نارملائز کیا جاتا ہے، اس کو دوسرے سورسز. اندر تھنگ کہ پازیٹیو ریسورسز ٹورڈ ایجوکیشن. پیرنٹس دیکھتے ہی نہیں کہ اس کا مائنڈ سیٹ ہے نہیں ویدر ایجوکیشن از امپورٹنٹ اور ناٹ. سر آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک ملک کی ترقی کے لیے یا ایک اسٹیبل پاکستان کو اسٹیبل ہونے کے لیے اس پہ آپ کیا سوچیں گے کہ کس طرح اس کو اسٹیبل ہونا ہے؟ اگر اس کی جو نیکسٹ جنریشن ہے، جو جینز الفا ہے، جو کہ ہمارے آگے جا کے پاکستان پر یوتھ ہے، دے آر ڈپرائیوڈ فار ایجوکیشن. سر آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ آپ خانوزی سے ہیں؟ جی سر. خانوزی کا فیمیل لٹریسی ریٹ کیا ہے؟ سر وہاں پہ تو 98% جو ہے ہائیسٹ ہے خانوزی میں. بٹ سر مجھے اچھا نہیں لگا کہ باقی جو بہت ساری ایریاز ہے وہاں پہ اس چیز کو لائک وہ دیکھتے ہی نہیں کہ ایجوکیشن از امپورٹنٹ اور ناٹ. اگر سر میں خانوزی میں یہاں تک آئی ہوں، میرے لیے بہت بڑی بات ہے، کیونکہ وہاں پہ لڑکیوں کو مطلب وہاں پہ FSC تک ہی چھوڑ دیتے ہیں. میں بھی خانوزی کی برکت سے یہاں بیٹھا ہوں. سر آئی ایم privileged to be in front of you. اچھا آپ لوگ شاید سمجھے کہ میں مذاق کروں، میں مذاق نہیں کر رہا. میرے دادا ڈاکٹر نور الحق جو تھے وہ عبدالعلی اخوندزادہ کے پاس فقہ پڑھتے تھے. تو 1920-25 کی بات ہے. انہوں نے کہا بیٹا تمہارا ذہن تھوڑا بہت کام کرتا ہے، چھوڑو یہ مولوی بننا اور فقہ وقہ چھوڑو، جاؤ جدید علوم حاصل کرو. اینڈ ہی روٹ اے لیٹر آف ریکمنڈیشن ٹو ہم ٹو دین خان آف کلات، اور وہ پھر FC کالج لاہور اور پھر علی گڑھ گئے اور پھر واپس آئے. تو اگر یہ خانوزی کی برکت نہیں ہوتی، میں ابھی کدری کان میں ترزی میں بکریاں چرا رہا ہوتا. اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ میں خانوزی اور خانہ کلات اس زمانے میں اسکالرشپ ایوارڈ کرتے تھے ان لوگوں کو کہ وہ آئیں گے اور واپس ریاست کلات کو سرو کریں گے. عبدالعلی اخوندزادہ ان کے ایجوکیشن منسٹر تھے. میں تمہاری ساری باتوں سے ایگری ہوں. I wish کہ خانوزی کا ویسے 100% فیمیل لٹریسی ریٹ ہے، اینڈ اٹ از بینگ رپورٹڈ بائی BBC اینڈ ایوری ون. اور یہ سٹوری بلوچستان کی کوئی نہیں بتا رہا خانوزی کی. یہ پروجیکشن کوئی نہیں دے رہا کہ وی ہیو ڈن دس many years ago. اور یہ وہ رول ماڈل ہے جس کو آواران میں بھی لوگوں کو اپنانا ہے، جس کو مشقے میں بھی لوگوں کو اپنانا ہے، جس میں خضدار میں بھی لوگوں کو اپنانا ہے، جو چمن میں بھی لوگوں کو اپنانا ہے. اکراس ہے. میرا اپنا یقین اور ایمان اس حد تک ہے کہ ابھی جب اس جنریشن کے لوگوں کے ساتھ میں انٹریکٹ کرتا ہوں نا، جو سوشل اور پولیٹیکل بت ہیں نا، یہ ٹوٹنے والے ہیں. یہ بہت بڑی ٹرانسفارمیشن جو ہے نا بلوچستان میں ایک لوور مڈل کلاس کے ینگسٹرز کی آ رہی ہے. اور وہ پرٹیکولرلی سوشل میڈیا ٹول کے ساتھ کچھ لوگ خوفزدہ ہوں گے. انیشل فیز میں ریئیکشنری بھی ہوتے ہیں، آپ کو گالیاں دیتے ہیں، برا بلا کہتے ہیں، لیکن ایونچولی انہوں نے سیٹل ہونا ہے اور یہ امپاورڈ یوتھ ہوگی. اور یہی لوگ ہوں گے جو اپنی اپنی سوسائٹی میں اپنے اپنے سرکلز میں لیڈ کریں گے ایز اے رول ماڈل.
تو میری گزارش پھر یہی ہے کہ لیٹس ٹیک اٹ ایز اے مشن. یہ صرف حکومتوں کا کام نہیں ہے, اس کو ہمیں اون کرنا پڑے گا, مجھے, آپ کو, ہم سب کو. جب اونرشپ ہماری آئے گی نا, پھر ہم اس وزیر اعلیٰ کا بھی گلا پکڑیں گے اکاؤنٹیبلٹی کے لیے, میرا گلا بھی پکڑیں گے, بیوروکریٹ کو بھی پکڑیں گے کہ کیا پرفارم ہم کر رہے ہیں. جب اونرشپ نہیں ہوگی تو ہم بڑے کیلس ہو جاتے ہیں اپنے ایٹیٹیوڈ میں. تو اونرشپ لانے کی ضرورت ہے. جی آئی ایم راحت فرام ایس بی کے وومنس یونیورسٹی, اور میرا کویشچن یہ ہے کہ سر اگر ہم دیکھیں تو ساری اسٹوڈنٹس جو ہے وہ فورن یا ایبراڈ جانے کے لیے وہ جو ہے وہ اسکالرشپس ڈھونڈ رہے یا راستے ڈھونڈ رہے کہ ہم وہاں پر جائیں کسی طریقے سے بھی. اس کا مین ریزن یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ ڈگری کی ورتھ نہیں ہے. اگر ہم کمپیئر کریں ہماری ڈگری جو ہے وہ سندھ بلوچستان کی میں بات کر رہی ہوں, ہماری بلوچستان کی صوبے کی جو ڈگری کی ورتھ ہے وہ جو ہے وہ فل لو ہے سندھ کی ڈگری سے. سر میرا کہنے کا مطلب یہ کہ ہم جو ہے وہ کن جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہمارا جو ہے وہ ایجوکیشن کا جو ڈگری کا ورتھ ہے وہ جو ہے وہ تھوڑا سا ہائی ہو جائے. جی تھینک یو. بالکل ٹھیک ہے. آئی ایم سیئنگ دس وتھ پین. مجھے تکلیف ہو رہی ہے, مجھے خوشی نہیں ہو رہی اس چیز کی. میں سینٹ فرانسس گرامر اسکول کوئٹہ میں 76 میں شاید میرا ایڈمیشن ہوا تھا. یہ سینٹ فرانسس گرامر اسکول کوئٹہ یہاں سے 1 میل کے فاصلے پہ ہوگا میکسیمم. وہاں پہ ایک چھوٹا بورڈنگ اسکول تھا, اور اس بورڈنگ اسکول میں سندھ کی جو ایلیٹ تھی نا, چاہے وہ مہرز تھے یا اور ان کے قبائل کے لوگ تھے, وہ یہاں آتے تھے حصول تعلیم کے لیے, یہاں پڑھنے کے لیے. کہ ایک تو ویدر کوئٹہ کا بڑا اچھا تھا, اور یہاں کا جو مشنری اسکول کی جو ایجوکیشن تھی, دیٹ واز ون آف دا بیسٹ. ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بنتے ہیں اپنے اساتذہ سے, وہ موٹر اور برکس سے نہیں بنتے. ان کے اندر جو خون پسینہ ہوتا ہے, ان کی جو روحیں ہوتی ہے, ان کا جو قلب ہوتا ہے, ان کا درون جو ہوتا ہے, وہ اساتذہ ہوتے ہیں. آپ کو جو ڈگری ایوارڈ ہوتی ہے پرائمریلی اس چیز کی ہوتی ہے کہ آپ کو ڈیزائن کیسے کیا گیا, اس کاغذ کے ذریعے نہیں. اس ایجوکیشن کو جو امپارٹ کیا گیا ہے وربلی. دنیا میں تعلیم یا علم جو آیا ہے اس میں جو سب سے پہلا اس کا امپورٹنٹ ٹول تھا کمیونیکیشن کا, وہ وربل تھا. بعد میں انسان نے لفظ کو ڈاکومنٹ کیا. جو ڈاکومنٹڈ ہے وہ سیکنڈری کرونالوجیکل آرڈر میں, پرائمری نہیں ہے. پرائمری وربل ہے, اسی لیے وہی وربل انداز میں آئی, اس کو پریزرو کیا گیا فرام ون جنریشن ٹو اندر جنریشن. قرآن کو لکھ کے تو نہیں لایا تھا, جبریل امین کے پاس کوئی پین نہیں تھا. وہ جو اسپرچل ایکسپیرئنس تھا, اس ایکسپیرئنس کو وٹنس کر کے اس کی وربل ایکسپریشن کر دی گئی. تو جو وربل پارٹ آف دا ٹریننگ ہے وہ اساتذہ کے ذریعے ہوتا ہے, اور جو وربل کمیونیکیشن ہوتی ہے نا, وہ ڈائریکٹلی امپلائی کرتا ہے آپ کے ایکشنز پہ, کہ کس قسم کا آپ کا ڈیمونسٹریشن ہے, کس قسم کا آپ کا اعمال ہے, اسی سے انسپریشن. ایک بریک شامل کرتے ہیں. ویلکم بیک. الیکشن شیڈیول جاری ہوتے ہی کے پی کے میں انتخابات کے لیے میدان سج گیا ہے. جماعت اسلامی اور عوامی نیشنل پارٹی نے صوبوں کے بیشتر حلقوں کے لیے امیدواروں کے نام بھی فائنل کر دیے ہیں. جے یو آئی, پی ٹی آئی, نون لیگ اور پیپلز پارٹی تاحال اپنے امیدوار سامنے نہیں لائی ہے. جے یو آئی, نون لیگ اور پیپلز پارٹی سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں مصروف ہے, جبکہ کچھ سیاسی جماعتوں میں اختلافات بھی سامنے آ چکے ہیں. کے پی کے میں اس وقت کیا سیاسی سرگرمیاں ہو رہی ہیں اور سیاسی جماعتیں کیا حکمت عملی بنا رہی ہیں, اور کے پی کے میں سیاسی صورتحال کے بارے میں تفصیل ہم جانتے ہیں لحاظ علی سے. جی لحاظ علی, بتائیے گا کیا چل رہا ہے؟ کمیشن آف پاکستان کی جانب سے عام انتخابات کے لیے باقاعدہ طور پر شیڈول جاری ہو چکا ہے, لیکن دو سیاسی جماعتوں, جماعت اسلامی اور عوامی نیشنل پارٹی کے علاوہ
किसी भी सियासी जमात ने ताहाल उम्मीदवारों का ऐलान नहीं कर रखा है। इस वक्त जमात इस्लामी ने तकरीबन 115 जो जनरल नशस्तें हैं उनमें से तकरीबन 70 नशस्तों पर अपने उम्मीदवारों को नामजद कर दिया है। इसके अलावा अवामी नेशनल पार्टी ने भी तकरीबन 50 से ज़ायद उम्मीदवारों को सूबे के मुख्तलिफ कौमी और सूबाई असम्बली के लिए नामजद कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस वक्त तजब्जुब का शिकार है और उसके मुतालिक कहा जाता है कि वो वकला को टिकट देंगे या जो साबिक अरकान असम्बली है उनको टिकट देंगे, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त बड़ी सियासी जमात है और उनके ताहाल कई साबिक MPs और इसके अलावा वज़रा जो है इस वक्त पार्टी के साथ इंटैक्ट है। दूसरी जानब अगर हम देखते हैं जमीयत उलमा इस्लाम ने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान पीपल पार्टी, इसके अलावा अवामी नेशनल पार्टी और कौमी वतन पार्टी से भी अपने रवाबित शुरू कर दिए है। गुज़िश्ता रोज इजलास हुआ था और ये फैसला किया गया है कि सूबाई सतह पर कोई इत्तेहाद नहीं होगा, हाँ ज़िली सतह पर एडजस्टमेंट होगी। इस वक्त पार्टी की सूबाई कायदीन और जो मरकजी कायदीन है जिसमें से एमल वली खान, इसके अलावा आफ्ताब अहमद खान शेरपाव, सिकंदर हयात शेरपाव और इसके अलावा ज़ाहिर शाह और पार्टी की जो दीगर कायदीन है वो अपने आप को बचाने के लिए इस वक्त सीट एडजस्टमेंट की कोशिश कर रहे हैं। ताहम इस मुतालिक ताहाल हतमी फैसला नहीं हुआ है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। कराची वाटर कॉरपोरेशन में खिलाफे ज़ाब्ता, आपको बताते चले तकर्रुर और तबादले। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने निगरान वज़ीर आला सिंध जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकिर को खत लिख दिया। खत के मतन में कहा गया कि DMD फाइनेंस की सीट पर 19वें ग्रेड के अफसर को तैनात किया गया। सरफराज काइम खानी हमारे साथ हैं। सरफराज काइम खानी, बताइएगा खत का मतन क्या है? जी, मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची ने जो है वो वज़ीर आला जो है निगरान वज़ीर आला है मकबूल बाकर साहब, उनको खत लिखा है। 20 ग्रेड की पोस्ट पर 19 ग्रेड का जो है अफसर तैनात किया गया है। जूनियर अफसर के बायस अब महकमे में खराबियां पैदा हो सकती हैं। खत में लिखा गया है कि किसी भी सूरत जो है सिंध गवर्नमेंट वाटर फैसलाबाद से लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, कोयटा और दीगर शहरों में जाने के लिए फ्लाइट ऑपरेशन गुज़श्ता 2 माह से मुअत्तल है, जिससे मुसाफिरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। तफसीलात वो हम जानते हैं फैसलाबाद से ब्यूरो चीफ शाहिद अली से। जी शाहिद, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। पाकिस्तान के तीसरे बड़े शहर फैसलाबाद से जो डोमेस्टिक कोई भी फ़्लाइट इंटरटेन नहीं की जा रही और जिसकी वजह से फैसलाबाद के सनतकारों को और कारोबारी तबके को फैसलाबाद से कराची, मुल्तान, पेशावर, कोयटा और दीगर शहरों में जाने में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। जब उन्हें दीगर मुल्क के दीगर हिस्सों में सफ़र करना पड़ता है तो उससे पहले वो लाहौर जाते हैं या मुल्तान जाते हैं, उसके बाद वो वहाँ से कराची की या दीगर शहरों की फ़्लाइट हासिल करते हैं और जिसकी वजह से कारोबारी तबका शदीद परेशानी का शिकार है। अभी आगे जो इजलास हो रहे हैं मुख्तलिफ फेडरेशनों के, उसमें जाने के लिए और कारोबारी सरगर्मियों के हवाले से जो कारोबारी हज़रात का कहना है कि उन्हें बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अक्टूबर में ये फ़्लाइट जो है PIA ने यहाँ से फ़्लाइट अपना ऑपरेशन मुअत्तल किया था और अभी तक ये 3 माह तकरीबन होने को हैं। अभी तक फैसलाबाद से PIA समेत किसी दूसरी एयरलाइन की कोई फ़्लाइट फैसलाबाद से दीगर शहरों को नहीं जा रही और जिस वजह से बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से जब हमारी बात हुई एविएशन के हुकाम से, उनका कहना था कि PIA ने जहाँ दीगर अपनी फ़्लाइट्स ऑपरेशन मुअत्तल किए थे, इसके साथ ही फैसलाबाद से जो एक फ़्लाइट जाती थी उसको भी बंद कर दिया गया और शायद अगले 2 माह भी बंद रहे। और ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है, सनती लिहाज से दूसरा बड़ा शहर है जहाँ पे कारोबारी सरगर्मियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं और जहाँ के सनतकारों को, कारोबारी तबके को इस शहर से दूसरे शहर में जाना पड़ता है अपनी मीटिंग्स के लिए, सामान की परचेजिंग के लिए। लेकिन यहाँ से फ़्लाइट्स ना होने की वजह से या वो मुल्तान से फ़्लाइट जाके लेते हैं या लाहौर से लेते हैं, जिसकी वजह से इनकी मुश्किलात में और अखराजात में और वक्त बहुत ज़्यादा ज़ाया होता है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ते हुए बात करें रज़ाकाराना तजावुज़ात ख़त्म करने का आखिरी मौका। कल से पंजाब भर में तजावुज़ात के खिलाफ एक्शन होगा। तजावुज़ात माफिया के खिलाफ हुकूमत ने कमर कस ली है। न्यूज़ के रिपोर्टर्स मुख्तलिफ शहरों में तजावुज़ात की सूरत हाल के बारे में आगाह करेंगे। हमारे साथ शौकत वट्टू हैं, फैसलाबाद से हमें आगाह करेंगे, जबकि मुल्तान से हमारे साथ वजीहा वाहिद है, तजावुज़ात की सूरत हाल के बारे में बताएंगी। तो बात कर लेते हैं हम सबसे पहले फैसलाबाद से। शौकत वट्टू, बताइएगा तजावुज़ात के हवाले से क्या अहकाम दिए गए हैं फैसलाबाद में और कब से ऑपरेशन का आगाज कर दिया जाएगा?
ہاں جی، اگر ہم بات کریں فیصل آباد کی تو فیصل آباد بھی ایک گنجان آباد شہر ہے. یہاں پر بھی جو شہر کے 8 بازاروں سمیت جتنے بھی مصروف ترین جو روڈز ہیں، مصروف ترین شاہراہیں ہیں، ان کے اوپر جتنے بھی مارکیٹیں بنی ہوئی ہیں وہاں پر تجاوزات کی بھرمار ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک جام رہتی ہے. بازار جو ہیں وہ سڑکیں اور بازار سکڑ کر جو ہے وہ چند فٹ باقی رہ گئے ہیں، جہاں سے ٹریفک گزرنا تو درکنار، وہاں سے پیدل گزرنا بھی جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے عوام کا. اس لیے خریداری کے لیے جو لوگ آتے ہیں ان کو طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ہم رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں پر وجیہہ واحد ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. وجیہہ واحد، تجاوزات کی صورتحال کے بارے میں ذرا آگاہ کیجیے گا. تجاوزات کی بھرمار ہے. ملتان کے اہم شہراؤں میں جو ہے وہ تجاوزات ہی نظر آتی ہے، جن میں لنڈے کے کپڑے، پھل، اس کے علاوہ کھانے کی دیگر اشیاء جو ہے وہ موجود ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ملتان میں غیر قانونی پارکنگ اسٹینڈز جو ہے وہ قائم کیے گئے ہیں. اس کے علاوہ ضلع انتظامیہ جو ہے اس بات پر جو ہے وہ غیر سنجیدہ ہے. وزیر اعلیٰ جو پنجاب ہے محسن نقوی کے احکامات کی جو ہے وہ دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. جس کے بعد اس وقت میں ملتان کے علاقے حسینہ گائے میں موجود ہوں، جہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے وہ تجاوزات ہی نظر آ رہے ہیں، جس کی وجہ سے شہریوں کو جو ہے وہ سفری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. کئی گھنٹے ٹریفک جو ہے وہ جام رہتی ہے. اس کے علاوہ حادثات میں بھی جو ہے وہ مزید اضافہ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ یہاں پر موجود شہریوں سے بھی ہماری بات ہوئی، جن کا کہنا ہے کہ تجاوزات کی وجہ سے ٹریفک جو ہے وہ بری طرح سے متاثر ہوتی ہے، جبکہ شہریوں کا جو ہے وہ حکومت سے مطالبہ ہے کہ وہ اس بات پر توجہ دیں اور فوری طور پر تجاوزات کو جو ہے وہ ختم کیا جائے. جی وجیہہ واجد، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. اس کے علاوہ ہمیں اپڈیٹ کرتے شوکت وٹو فیصل آباد سے. تو اب رخ کر لیتے ہیں گجرانوالہ کا. تو تجاوزات کے خلاف پنجاب حکومت کی ڈیڈ لائن کا آج آخری روز ہے. گجرانوالہ کے جی ٹی روڈ پر جگہ جگہ تجاوزات قائم ہیں. ریڑھی بانوں نے بھی مرکزی شاہراہ پر قبضہ جما رکھا ہے. تجاوزات کے باعث ٹریفک کی آمد و رفت بھی متاثر ہونے لگی ہے. مزید تفصیلات شفقت عمران سے جانتے ہیں. شفقت عمران، گجرانوالہ کا احوال بتائیے گا. تجاوزات کے خلاف آپریشن کا آغاز کر دیا کہ آج آخری روز ہے. شکریہ. جس طرح آپ جانتے ہیں کہ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے تجاوزات کے حوالے سے ایک بہت بڑا اعلان کیا ہے کہ اب تجاوزات کرنے والوں کے خلاف براہ راست FIR درج ہوگی. واقعی یہ بات درست ہے کہ تجاوزات کے حوالے سے آپریشن جو ہے وہ بڑی دفعہ ہوئے، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ صرف کاغذوں میں ہوتے ہیں. دوبارہ اسی طرح دکانیں، ٹھیلے جو ہیں وہ جی ٹی روڈ پر تجاوزات سج جاتی ہے. میں اس وقت جی ٹی روڈ پہ کھڑا ہوں اور صورتحال یہ ہے کہ میرے پیچھے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ تجاوزات کی بھرمار ہے. ہم آپ کو یہاں پہ دکھائیں گے کہ کیا صورتحال ہے. یہاں پہ جو عارضی اڈے ہیں وہ بھی سجے ہوئے ہیں، عارضی ٹھیلے ہیں وہ بھی سجے ہوئے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو جی ٹی روڈ کے اوپر ہی ایک بہت بڑی پارکنگ ہے وہ بھی ناجائز ہی ہے. اور حالانکہ اس کے بالکل سامنے جو ہے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پارکنگ پلازا ہے، لیکن اس کے باوجود یہاں پر جو ہے وہ پارکنگ سٹینڈ قائم ہیں اور ٹھیلے قائم ہیں. اس حوالے سے لوگوں نے تو بڑا خوش آئند قرار دیا ہے. ان کا کہنا ہے کہ اگر واقعی ہی یہ ایک گرینڈ آپریشن ہو اور ان کے خلاف FIR درج ہوں اور انہیں بھی متبادل جگہ ملے تو پھر ہی اس حوالے سے جو ہے وہ عمل درآمد ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ تجاوزات جو ہے وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ نگراں حکومت نے بہت اچھا اقدام کیا ہے. اگر FIR درج ہوئی، ان کے خلاف ایک گرینڈ آپریشن ہوا تو ہو سکتا ہے کہ یہ تجاوزات میں کمی آ سکے. جی ٹھیک ہے شفقت عمران، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا. پاکستان نامہ سے آج کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.